अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अब्दुल वहीद है और मैं एक इंग्लिश टीचर हूँ और ये वीडियो जो है 9th क्लास की इंग्लिश का लेसन नंबर 12 जो है 12 जो है उससे मुतल्लिक है। और इस वीडियो में हम ये जो लेसन है इसको उर्दू में ट्रांसलेट करेंगे ताकि हमें ज़्यादा अच्छे से इस कहानी की समझ आ सके, और जहाँ ज़रूरी होगा तो हो सकता है कमेंट्स भी कर दिए जाएँ। और इसके बाद की जो एक्सरसाइज है सारे पार्ट्स ऑफ एक्सरसाइजेस जो हैं जिनके उनको भी सॉल्व करेंगे ये। और इसीलिए चूँकि ये हलशुदा ये क्या कहते हैं उनको इस ये वाली जो है ये डाउनलोड जो था इसमें एक्सरसाइज हल की हुई थी और इसमें topstudyworld.com वालों ने इसको जो है अपलोड किया था। तो दैट्स वेरी गुड। ओके, ये बहुत अच्छी चीज़ है। और क्योंकि हालशुदा जो हैं मैं इसलिए उनको प्रेफर करता हूँ, दे सेव अ लॉट ऑफ टाइम, हमारा बहुत सा वक्त वो बचाते हैं। और हमें इस एहसास से कि हमें भी कुछ आता नहीं और हम शर्मिंदा हों, ज़ाहिर है हर एक बंदे को सब कुछ तो नहीं आता होता, और मैं तो ज़रूरी बातें याद रखता हूँ, जो गैर ज़रूरी हैं मैं उनके लिए ज़्यादा फ़िक्रमंद नहीं होता, ना ही मैं उनके लिए परवाह करता हूँ। तो ये जो है अभी हम इसमें देखेंगे कि किस तरह से हम इसको कर सकते हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे यूनिट 12 है 3 days to see, देखने कितने दिन। इसका कहानी इस तरह है, एक अमेरिकन राइटर है एंड शी इज़ बॉर्न ब्लाइंड। शुरू से ही वो या अर्ली एज में ही वो ब्लाइंड हो गई हुई थी। तो उसने ये लिखा है इस ऐसे में कि उसने कब में कि अगर उसको देखने के लिए 3 दिन मिल जाएँ तो वो किस तरह से उनको सर्व करेगी। और उसका कहानी लिखने का मकसद ये है कि हम लोग जो हैं जिनकी आँखें हैं, हम चीज़ों का बगौर जायज़ा नहीं लेते हैं। यूँ कहना चाहिए हम आँखों जैसी नेमत को सही मायनों में एन्जॉय नहीं करते हैं। कि आँखें हमें इतने खूबसूरत मनाज़र दिखाती हैं, लेकिन हम अपनी लापरवाही में उनकी तरफ तवज्जो नहीं देते, तो हम उनको एन्जॉय नहीं कर सकते। आँखों की कदर वही बंदा करता है जो आँखों से महरूम होता है। तो इसमें हमें देखने की जो सलाहियत है, उसके लिए हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए और ज़िंदगी को जो हमारे इर्द-गिर्द मनाज़र हैं, उनकी तरफ तवज्जो देनी चाहिए। उनको ताकि हम उनसे खुशी मिल सके। तो वो हमें इनडायरेक्टली ये मैसेज देती है कि हमने अपनी देखने की जो सलाहियत है उससे भरपूर फ़ायदा नहीं उठाते हैं। तो ये एक ट्रेजेडी है। तो हमें इस तरफ तवज्जो देना चाहिए, बल्कि एंड में वो ये भी कहती हैं कि जो इंस्टीट्यूशन हैं, जो स्कूल हैं उनको वो चाहिए कि वो जो हैं बच्चों को सिखाएँ आँखों का किस तरह से हम अपने देखने की सलाहियत को भरपूर तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये ट्रेनिंग भी शामिल की जानी चाहिए। तो लेसन की तरफ आगे बढ़ते हैं रवायती तरीके से, ठीक है? तो आपने जो है ये तो 1.5-2 घंटे की वीडियो बनेगी, कोई पिछली मेरी जितनी भी वीडियो हैं ऑलमोस्ट इतनी लंबी मैं वीडियो नहीं बनाता। तो ये कुछ इस तरह की वीडियो है, हमें टास्क इतने दे दिए जाते हैं, अभी तो हम मानो उन पे अमल नहीं कर सकते हैं। तो फिर भी बहुत कुछ जो हमें डिले हो जाता है, बहुत ही ज़्यादा हम, वरना आई एडवाइस कि इस लेसन पे सिर्फ 15 मिनट जो है आप इसको सर्व करें, इसकी रीडिंग कर दें, इंग्लिश रीडिंग कर दें, ट्रांसलेशन अपने नहीं करनी। ट्रांसलेशन में बहुत सा वक्त लग जाता है। और अगर हम आपको ट्रांसलेट कर देते हैं तो ठीक है, हम टीचर हैं, लेकिन आपने ट्रांसलेशन अगर मेरे लिए करनी है तो बिल्कुल ना करें, बल्कि मैं कहूँगा अपने लिए भी ना करें, ठीक है? तो आपको हो सकता है शुरू में पहली रीडिंग में 1% समझ आए, फिर 2%, फिर 3%। तो जितनी दफ़ा आप रीडिंग करेंगे, ज़्यादा करेंगे, उतनी दफ़ा आपको ज़्यादा समझ आएगी। इट्स अ लॉन्ग प्रोसेस बट श्योर प्रोसेस। इसमें कुछ देर तो लगती है, लेकिन इंसान सीखता ज़रूर है। और फाइनली ऐसा होता है कि आपको ट्रांसलेशन की आदत ही नहीं रहेगी। तो वर्ड्स हैं और उनके मीनिंग हैं। बार्क, ये दरख्तों की छाल होती है। और
برچ ایک قسم کا درخت ہے، سنوبر. اور چیسنٹ ہوتا ہے سزا دے کے کسی کو صحیح کرنا. اور ڈومڈ ہوتا ہے جڑا ہوا، برباد، قسمت کی طرف چلتا ہوا، ڈومڈ. ٹھیک ہے. اور امیجیٹ، انینیمیٹ جو حرکت نہ کرتا ہو، بے حرکت، مردہ. اینیمیٹ ہوتا ہے حرکت کرنا، حرکت میں لانا یا حرکت میں آنا. تو یہ جو ہیں انینیمیٹ، جس کی حرکت ختم ہو گئی ہو. میلو، اس کو کومل کہا ہے، بیکم لیس ایکسٹریم ان بیہیویئر. میلو، چلو جی، شدید نہ ہو، جو شدید نہ ہو، اس طرح سے ہے، شدت پسند نہ ہو. یہ لکھا تو رویے میں، یعنی بہت زیادہ اس میں انتہا درجہ، یعنی کیا کہیں گے کہ اس کے رویے میں شدت نہ ہو. اور پیجنٹ ہوتا ہے کمپٹیشن ٹو جج بیوٹی، کوالٹیز اینڈ اسکلس. پیجنٹ یہاں پہ تو لکھا ہوا ہے کہ مقابلے کو فیصلہ کرنے کی صلاحیت ہے. پینوراما، منظر. اور اسٹروک، نشان. اور ایمفیسائز، زور دینا، اور زور دے کر کو بات کرنا. جینٹنس، نرمی. ویگر، حوصلہ، طاقت، انرجی. کیننس، انتہائی دلچسپی، زیادہ دلچسپی. امپینڈنگ، یعنی قریب واقع ہونے والا، امیمنٹ. ڈومڈ، یہاں پہ برباد لکھا ہوا ہے، اپنی قسمت کی طرف چلتا ہوا. اپریشیٹو، جو تعریف کرتا ہو، تعریف کرنے والا، اپریشیٹو. اسپرچول ویلیوز، روحانی اقدارات، روحانی قدریں. اور السٹریٹ، وضاحت کرنا. کمپینین شپ، محبت، صحبت. اور میلو سویٹنس، مٹھاس سے بھرا ہوا. اور ہیسٹی گلمس، جلد بازی، یعنی جلدی سے دیکھنا. پیجنٹ، تماشا. ریولیشن، کھولنا. میریکل، معجزہ. ریگریٹ، پچھتانا یا پچھتاوا. لانگنگ، خواہش. اور ریویلڈ، انکشاف کیا. ہنٹ، بسیرا. ہنٹ پیچھا کرنا ہوتا ہے، اور پکڑنے کی کوشش میں کسی کا پیچھا کرنا، ہنٹ. تو یہاں پہ بسیرا ہے لکھا ہوا ہے، ٹربل لکھا ہوا ہے. چلیں، اور اس کے بعد ہے ڈیسٹینیشن، منزل مقصود، جو منزل جہاں پہ پہنچنا ہے. اکسٹمڈ، عادی. کنونسڈ، کسی بات پر یقین رکھنے والا، سچ ماننے والا، کنونسڈ. سیمیٹری، توازن. ٹھیک ہے. یعنی چیزوں میں، جو چیزیں کسی تصویر میں، تصویر کے مختلف پہلو ہوتے ہیں، تو جس پہلو کو جیسا ہونا چاہیے ویسے ہے، تو سائز میں، لک میں، تو اس کو سیمیٹری کہتے ہیں. سلور برچ، یہ ہے چاندی والا سنوبر کا درخت، یہ قسم کا درخت ہے. شاگی بارک، تو کھردری چھال جو ہوتا ہے درخت کی، کانٹوں والی. آگے ہے کانولیوشن، مشکلات، پیچیدگی ہے، کانولیوشن. فارچونیٹ، خوش قسمت. لش، کارپیٹ، تو سرسبز جو ہے فرش، نرم فرش، گھاس کا فرش. اسپونجی گراس، نرم گھاس جو ہے. سلگش سست ہوتا ہے. آلسی، ایسے لگے تھارجک. چلو، جو چست نہیں ہوتا وہ لیتھارجک ہوتا ہے، سلگش ہوتا ہے. تو یہ بھائی سم ٹائمز آئی ہیو تھاٹ، کبھی کبھی میں نے سوچا ہے that it would be an excellent rule، یہ شاندار اصول ہوگا، to live each day، کہ ہر روز زندگی گزاری جائے as if we should die tomorrow، جیسے آنے والے دن ہم نے مر جانا ہے. Such an attitude would emphasize sharply، ایسا رویہ جو ہے وہ زیادہ کرے گا the values of life، زندگی کی حقیقتوں کو سمجھنے میں مدد دے گا. ٹھیک ہے. we should live each day، ہمیں ہر روز گزارنا چاہیے. with gentleness، نرمی کے ساتھ. vigor، بھرپور انداز کے ساتھ. and keenness، اور بھرپور
مشاہدے کے ساتھ آف اپریسیشن کہ ہم تسلیم کر لیں which is often یعنی چیزوں کی حقیقت کو تسلیم کرنے کے حوصلے کے ساتھ جینا چاہیے which is often lost اور یہ اکثر جو ہے یہ حوصلہ اکثر جو ہے نہیں ہوتا ہے when time stretches before us in a constant panorama جب وقت ہمارے سامنے نہ ختم آنے والا دور تک ٹھیک ہے دکھائی دیتا ہے پینوراما ایک طویل منظر دکھائی دیتا ہے آپ مور ڈیز اینڈ منتھ جس میں اور مہینے اور دن ہیں اینڈ ایئرس ٹو کم اور کئی سال آنے والے ہمیں دکھائی دیتے ہیں مطلب یہ ہے کہ ہم چیزوں کو ان کی صحیح اہمیت نہیں دیتے ہیں ان کی تعریف نہیں کرتے ہیں اپریشیٹیو ایٹیٹیوڈ نہیں ہوتا ہمارا ہم کسی چیز کو دیکھ کر اس کی تعریف نہیں کرتے ہیں ایسے گزر جاتے ہیں ٹھیک ہے جتنی تعریف کوئی چیز ڈیزرو کرتی ہے یعنی ہمارے ارد گرد جو مناظر میں ایسے نہیں ہم دیکھیں اور گزر کے چپ کر کے سے گزر جاتے ہیں ہمیں چاہیے ہم تو موٹر سائیکل پہ یا گاڑی پہ گزر جاتے ہیں دائیں بائیں دیکھتے نہیں ہیں اسپیڈ کی وجہ سے ہمیں چاہیے ہم واک کریں پرندوں کو سنیں درختوں کو دیکھیں اپنی اسپیڈ کو سلو ڈاؤن کریں یہ ہمارے ارد گرد جو خوبصورتی ہے ہم اس کے ساتھ وقت گزاریں ٹھیک ہے اپنے ماحول کو اپریشیٹ کریں لیکن ہم جلدی سے گزر جاتے ہیں ٹھیک ہے we have no time to stand and stare ہمارے پاس رکنے کا دیکھنے کا وقت نہیں ہے تو یہی بات یہ ہے یہاں پہ یہ ہیلن کیلر کہہ رہی ہے جو اس مضمون کی رائٹر ہے اچھا جی کیونکہ ہمیں لگتا ہے بہت ٹائم ہے بھائی ہم دیکھ لیں گے ان کو بھی دیر آر دوز آف کورس کچھ لوگ ایسے بھی ہیں who would adopt the Epicurean motto جو زندگی میں اس اصول کو اپنا لیں گے جو کہ Epicurean motto ہے کیونکہ ایک خاص قسم کا جو ہے سوچنے کا ایک انداز ہے ایٹ ڈرنک اینڈ میری Epicurean جو motto یہ ہے کھاؤ پیو انجوائے کرو ٹھیک ہے But most people would be chastened لیکن زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ سزا پانے کے بعد ٹھیک ہوں گے by the certainty of impending death اس حقیقت کی سزا کہ موت ہے اور قریب جب ان کو موت کے قریب ہونے کا جب موقع ملتا ہے تب ان کو بہت سے لوگ جو ہیں وہ سدھر جاتے ہیں یعنی زندگی کی قدر کرنے لگتے نمبر 2 in stories کہانی میں the doomed hero is usually saved جو بدقسمت ہیرو جو ہوتا ہے جس کے بچنے کا کوئی امکان نہیں رہتا ہر طرف سے گھیر لیا جاتا ہے تو وہ بچ جاتا ہے اتفاق سے ایٹ دی لاسٹ منٹ آخری لمحے میں بائی سم اسٹروک آف فارچون اس کی اچھی قسمت کی وجہ سے بٹ آلموسٹ آلویز ہز سینس آف ویلیوز از چینج اور اکثر ایسا ہوتا ہے کہ اس کے بعد ہیرو کی جو سوچ کا انداز جو ہے وہ بدل جاتا ہے he becomes more appreciative وہ زیادہ سمجھدار ہو جاتا ہے of the meaning of life زندگی کی حقیقت کو زندگی کی اہمیت کو سمجھنے لگتا ہے and its permanent spiritual values اور اس کی مسلسل روحانی اقدار کو سمجھنے کے قابل ہو جاتا ہے یعنی اس کی روحانیت جو ہے وہ پرورش پا جاتی ہے It has often been noted اکثر یہ دیکھا گیا ہے روحانیت کیا ہے اس کی سوچ جو ہے اس کی سوچ بہتر ہو جاتی ہے it has often been noted یہ اکثر دیکھا گیا ہے that those who live کہ وہ جو رہتے ہیں اور have lived اور رہ چکے ہیں in the shadow of death موت کے سائے میں bring a mellow sweetness into everything they do تو ہر چیز کو یہ جو ہے mellow sweetness وہ ایک خوشگوار مٹھاس لیے ہوئے ہوتے ہیں مطلب وہ خوش ہی رہتے ہیں اکثر جو ہیں وہ زندگی کو بھرپور طریقے سے انجوائے کرتے ہیں مطلب یہ کہ زندگی ان کے لیے بہت خوشگوار ہو جاتی ہے اس سینس میں کہ جو شخص جو ہے کبھی کسی نے پانی جو ہے 3 یا 4 دن فرض کرو پانی سے محروم رہا ہو ٹھیک ہے اور دھوپ کا سامنا کیا ہو پھر اس کو جو ہے جو آدھا گلاس پانی مل جاتا ہے تو اس کی اہمیت کو وہ چاہے گرم ہو ٹھنڈا بھی نہ ہو ٹھیک ہے تو اس کی اہمیت کو وہی بندہ سمجھتا ہے وہ جب بھی اس کو پھر پانی ملے گا چاہے وہ گرم ہو ٹھنڈا ہو یا نہ ہو تو وہ اس کو شکر کے ساتھ وہ اس کو پیتا ہے
اور یعنی دلی سکون کے ساتھ اس پانی کو پیتا ہے۔ اور جس نے کبھی ایسے دن نہیں دیکھے تو وہ یہی کہتا ہے پانی گرم ہے، پانی ٹھنڈا ہے، پانی ٹھنڈا نہیں ہے، یہ تو ایسے ہے، یہ تو ویسے ہے، تو اس کو پانی کی قدر نہیں ہوتی۔ یعنی جب تک ہم نے دکھ نہ دیکھے ہوں تو ہمیں سکھ کا احساس نہیں ہوتا ہے۔ تو یہاں پہ یہی وہ چیز کہنا چاہ رہی ہے کہ ہیرو جس کو ایک دفعہ جس کے ہاتھ سے زندگی گزر جاتی ہے، پھر اس کو پتہ چلتا ہے کہ زندگی ہے کیا، اور ہر دن اٹھتا بیٹھتا پھر وہ خدا کا شکر کرتا ہے جس نے اس کو زندگی دے رکھی ہے، ورنہ تو وہ لوگ اللہ کی نعمتوں کا شکر نہیں کرتے۔ Perhaps I can best illustrate، شاید میں بہترین مثال اس کی دے سکتی ہوں by imagining، یہ سوچ کر that what I should most like to see، کہ میں کیا دیکھنا پسند کروں گی if I was given the use of my eyes، کہ اگر مجھے اپنی آنکھوں کا استعمال کرنے کا موقع مل جائے say for just 3 days، فرض کرو صرف 3 دن کے لیے، ٹھیک ہے، اگر مجھے میں زیادہ اچھے طریقے سے بتا سکتی ہوں کہ مجھے 3 دن دیکھنے کو مل جائے تو میں کیسے استعمال کروں گی، اور پھر آپ لوگ دیکھیں کہ آپ اپنی آنکھیں کیا میری طرح استعمال کریں گے، کرتے ہیں؟ یقیناً نہیں کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ کو پتہ چلے گا کہ ہمیں چیزوں کو دیکھنا چاہیے اور اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے، ان کی تعریف کرنی چاہیے۔ On the first day، پہلے دن I would want to see the people، میں لوگوں کو دیکھنا پسند کروں گی whose kindness، gentleness and companionship have made my life worth living، کہ وہ لوگ جنہوں نے میرے پہ مہربانیاں کی، جنہوں نے مجھے سنبھلنے کا موقع دیا، میں ان کو دیکھنا پسند کروں گی۔ The next day، اگلے دن، یعنی میں اب سب سے پہلے ہمارے گرد گرد جو لوگ ہیں ہمیں ان سے ملنا چاہیے، جنہوں نے ہمیں زندگی میں مضبوط بنایا ہے، ہمیں ان کو دیکھنا چاہیے، ان کے ساتھ ٹائم گزارنا چاہیے، ان کا شکریہ ادا کرنا چاہیے۔ The next day، اگلے دن the second day of life، زندگی life side، دیکھنے کے دوسرے دن I should arise with the dawn، میں صبح صبح اٹھوں گی and see the thrilling miracle by which night is transformed into day، اور خوبصورت مناظر دیکھوں گی اور یہ منظر دیکھوں گی کہ کیسے رات کی تاریکی دن کے اجالے میں بدلتی ہے۔ I should behold with awe، میں بڑے ادب احترام سے دیکھوں گی ان کو the magnificent، اور حیرت سے بھی the magnificent panorama of life with which the sun awakens the sleeping earth، ارتھ سو رہی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، مطلب زندگی سو رہی ہوتی ہے، تو میں دیکھوں گی کیسے سورج کی کرنیں زندگی کو جگاتی ہیں، کیسے دنیا کو متحرک کرتی ہیں، یعنی دن جب نکلتا ہے تو کیسے لوگ جاگ اٹھتے ہیں، متحرک ہو جاتے ہیں۔ This day I should devote to hasty glimpse، اس دن میں جلدی جلدی دیکھوں گی of the world، دنیا کی جلدی جلدی جھلکیوں کو دیکھوں گی، یعنی دنیا کو جلدی میں دیکھوں گی۔ past and present، یعنی دنیا کیسی ہے اور کیسی تھی اس کا جائزہ لوں گی۔ I should want to see the pageant of man's progress، میں دیکھنا چاہوں گی کہ انسان نے کیسے کن کن ادوار سے گزر کر ترقی کی۔ The kaleidoscopic of the ages، یعنی ساری دنیا کلائڈوسکوپ ایک قسم کا دیکھنے کا آلہ ہے، ٹھیک ہے، جس سے ہمیں مختلف کلر جو ہیں وہ چینج ہوتے ہیں، جیسے ہم ان کو گھماتے ہیں تو مختلف کلر دکھائی دیتے ہیں۔ شاید کسی نے دیکھا ہو، آپ اس کو پکچر دیکھ سکتے ہیں کلائڈوسکوپ کی، ابھی میں دیکھتا ہوں کلائڈوسکوپ، اس کی پکچرز ہیں کلائڈو۔ اور یہ کس طرح کی ہوتی ہے جی؟ یہ اس طرح کی ہوتی ہے، یہ اس طرح کی چیز ہوتی ہے، ہم اس کو اس طرف سے دیکھتے ہیں تو یہ منظر ہمیں اس طرح سے دکھائی دیتے ہیں، یہ اس طرح سے یہ کلائڈوسکوپ ہے، ٹھیک ہے، کلائڈوسکوپک ویو ہے، اس طرح سے کیسے منظر جو ہیں وہ بدلتے ہیں، تو بدلتے ہوئے مناظر کو دیکھوں گے۔
अच्छा जी, कलाइडोस्कोपिक ऑफ द एजेस के कैसे वक्त के गुजरने के साथ साथ चीजें बदलती गई. हाउ कैन so much be compressed into one day. ये सब कुछ एक दिन में, सारी तारीख एक दिन में कैसे देखी पढ़ी जा सकती है. Through the museums, of course. यकीनन अगर हम अजायब घर का से विजिट करें तो हमें बहुत सी चीज़ें जो हैं वो हमें दिखेंगी, यानी मादी की जो हैं वो चीज़ें हमें दिखाई देंगी जो कि कभी जिंदा थी. The following morning, I should greet the dawn. आने वाले दिन में सुबह सुबह उठूंगी, सूरज को देखूंगी, चढ़ते हुए सूरज को देखूंगी. Anxious to discover, इस बेचैनी के साथ देखने की बेचैनी के साथ न्यू डिलाइट्स, नई खुशियाँ. For I am sure that, क्योंकि मुझे यकीन है कि for those who have eyes, वो जिनकी आंखें होती हैं, which really see, जो देखने वाली आंखें रखते हैं, the dawn of each day must be perfectly new, a new revelation of beauty. हाँ, देखने वालों के लिए जो सुबह का मंजर होता है, चढ़ते हुए सूरज का जो मंजर होता है, ये एक परफेक्ट ब्यूटी होता है, परफेक्टली न्यू रेवलेशन ऑफ ब्यूटी, यानी एक नई खूबसूरती को हमारे सामने पेश करता है. दिस according to the terms of my miracle is to be my third and last day of sight. ये जो है, जैसे कि मैंने कहा, to the terms of a miracle is to be my third day, यानी वो कह रही है, अपने इशारा करिए तीसरे दिन की तरफ. अच्छा जी, आखिरी दिन की मोजज़ात की इस्तिलाह के तौर पर है. तीसरा दिन यानी उसके बाद ये वो तीसरे दिन का जिक्र करने वाली है. अब जैसे इंग्लिश लिखी हुई है, इसकी उर्दू बंदा क्या करे भाई. आई शैल हैव नो टाइम, मेरे पास वक्त नहीं होगा, टू वेस्ट. अब इसीलिए मैं कहता हूँ कि आप सिर्फ इंग्लिश पढ़ा करें, और इसमें ऐसे ऐसे सेंटेंस कंस्ट्रक्शन आते हैं जिनकी उर्दू अव्वल तो होती नहीं, हो जाए तो बड़ी अजीब सी होगी, ठीक है कि नहीं. हमारी उर्दू को अगर किसी और लैंग्वेज में ट्रांसलेट करें तो वो सी अजीब उर्दू भी है हमारी. एक तो ये है वो मर गया, ये तो ही डाइड, सीधी सीधी उर्दू दें. उसकी रूह कफ से या नसीरी से परवाज कर गई, अब इसकी इंग्लिश बनाएंगे तो अजीब ही बनेगी. तो इस तरह से अगर हम ये जो है एक्सप्रेशन जो हैं, अगर हम उनको दूसरी लैंग्वेज में ट्रांसलेट करते हैं तो वो उनके मीनिंग खूबसूरती सब चेंज हो जाती है. तो इसलिए मैं अक्सर एडवाइस करता हूँ कि आप जो लर्नर हैं वो आप सिर्फ इंग्लिश रीडिंग करें. वक्त के गुजरने के साथ साथ फिर अल्फाज हो सकता है वो ट्रांसलेट ना होते हों, लेकिन आपकी अपनी ओरिजिनल खूबसूरती से आगाह कर देते हैं. I shall have no time to waste in the regret of longing, मैं for longing, मैं अपना वक्त जो है ख्वाहिश, अधूरी ख्वाहिशात के अफसोस में ज़ाहिर नहीं करूँगी. There is so much to see, क्योंकि अभी भी देखने के लिए तो बहुत कुछ है. The last day I devoted to my friends. I devoted, I devote. The first day I devoted to my friends, animated and inanimate. जो ये देखें, जो हरकत कर रहे हैं और जो हरकत नहीं कर रहे हैं, मतलब ये है कि जो मैंने अपने दोस्तों को याद किया, देखा, शायद तस्वीरें देखी जो फौत हो गए हैं उनकी, और जो जिंदा हैं उनकी तस्वीरें देखी, उन जो जिंदा को देखा और जो नहीं जिंदा शायद उनकी तस्वीरें देखी. The second दूसरा दिन जो था, revealed to me the history of man and nature. उसमें मैंने इंसानी तारीख जो है उसका मुशाहिदा किया. Today, आज तीसरा दिन, I shall spend in the workaday world of the present. आज का जो दिन है, यानी आजकल का जो दिन है, उसमें लोगों की सरगर्मियों का जायजा लूंगी. Amid the haunts of men, के इंसान किस चीज़ के पीछे पीछे भागे जा रहे हैं, उनके दिमागों में क्या सवार है. जब वो ज़ाहिर इंसान के दिमाग में कोई आइडिया होता है तो वो हरकत करता है. तो कौन से ख्यालात हैं जिनके पीछे वो भाग रहे हैं, गोइंग अबाउट.
the business of life, जिंदगी के मामलात में किस चीज़ के पीछे वो भागते हैं, and where can one find so many activities, और इतनी एक्टिविटीज़ या इतनी सारी सोचों अपनी अपनी सोच को फॉलो करते हुए इतने ज़्यादा लोग हमको कहाँ मिल सकते हैं, and conditions in men as in न्यूयॉर्क, या न्यूयॉर्क के अलावा आपको और कहाँ मिलेंगे, ठीक है। So the city becomes my destination, लिहाजा न्यूयॉर्क का सिटी मेरी मंजिल बन जाता है। Now and then, कभी कभार, I have tested my seeing friends, मैंने अपने दोस्तों से पूछा है जो आंखें रखते हैं, ठीक है, टेस्टेड उनका इम्तहान लिया है, टू डिस्कवर ये जानने के लिए, what they see जो वो वो क्या देखते हैं, ठीक है, यानी अपनी आंखों का किस तरह से इस्तेमाल करते हैं। Recently, I was visited by a very good friend. मेरी मुलाकात मेरी एक बहुत अच्छी सहेली से हुई, who had just returned from a long walk in the woods. जो हाल ही में जंगलों की यानी जो सैरो सयार से वापस आई थी और जंगलों में तवील तवील चहलकदमी की थी उसने। I asked her, मैंने उससे पूछा, what she had observed, कि उसने क्या देखा, किस चीज़ का मुशाहिदा किया, यानी उसने क्या देखा वहाँ पे। नथिंग इन पर्टिकुलर, उसने कहा कोई ख़ास बात नहीं थी। शी रिप्लाइड, उसने जवाब दिया, आई माइट हैव बीन इनक्रेजुलस, हो सकता है मुझे यकीन ना आता। हैड आई नॉट बीन अकस्टम्ड टू सच रिस्पॉन्सेज, अगर मुझे पहले इस तरह के जवाब ना मिले होते तो हो सकता है मैं उसकी बात मान लेती, मुझे उसकी बात पर यकीन ना आता। फॉर लॉन्ग अगो, क्योंकि अरसा दराज से I became convinced, यानी तवील अरसा पहले, बहुत अरसा पहले मुझे ये यकीन हो चुका था, that the seeing see later, कि वो जिनको देखने की सलाहियत है वो कुछ भी नहीं देखते, वो बहुत कम देखते हैं, यानी देखते हैं और कम याद रखते हैं और भूल जाते हैं, ठीक है। नंबर 10, हाउ वाज इट पॉसिबल, कैसे मुमकिन है ये, यानी जाना और ना देखना, यानी जंगलों में इतनी सैर सपाहट करना और कुछ चीज़ दिखना ही ना, कैसे मुमकिन है। हाउ वाज इट पॉसिबल, आई आस्क्ड माई सेल्फ, टू वॉक फॉर एन आवर इन द वुड्स, 1 घंटा बंदा जंगलों में चले, दरख्तों में, जंगलों में, एंड सी नथिंग वर्थ ऑफ नोट, और उसको कोई दिलचस्पी की कोई चीज़ ही ना नजर आए। आई हु कैन नॉट सी कैन फाइंड हंड्रेड्स ऑफ थिंग्स ऑफ इंटरेस्ट टू इंटरेस्ट मी, मैं जो देख नहीं सकती मुझे सैकड़ों चीज़ें नज़र आती हैं मेरी दिलचस्पी की। थ्रू मेयर टच, सिर्फ छू कर ही मैं बहुत, मुझे जंगलों में ले जाया जाए, अगरचे मैं देख नहीं सकती, तो चीज़ों को छू छू कर ही मुझे इतनी इतनी खुशी मिलती है, तो ये बंदा जो देख सकता है उसको खुशी ना मिली हो नहीं सकता। आई फील द डेलिकेट सिमेट्री ऑफ ए लीफ, मैं एक पत्ते को छूती हूँ, उसकी नरमो नज़ाकत बनावट को उससे हैरान होती हूँ, ठीक है, उसकी बनावट को महसूस करती हूँ। I pass my hands lovingly about the smooth skin of a silver birch. तो ये जो सफ़ेदे का दरख्त है उसकी छाल पर मैं अपना हाथ रखती हूँ, और the rough shaggy bark of pine, या पाइन का एक पाइन, ये भी एक दरख्त है, उसके उसकी छाल पर अपना हाथ रखती हूँ। इन स्प्रिंग, मौसम बहार में, आई टच द ब्रांचेस ऑफ ट्रीज, मैं दरख्तों की शाखों को छूती हूँ। होपफुली इन सर्च ऑफ ए बर्ड, इस उम्मीद के साथ कि कहीं कोई कॉम्पल मेरे हाथ को लगेगी, ये इसका एहसास उसको खुशी ज़्यादा होती है। द फर्स्ट साइन ऑफ अवेकनिंग नेचर, यानी कॉम्पलें जो होती हैं वो कुदरत के मनाजिर के ताज़ा होने की एक निशानी है, यानी उसके बाद, यानी दोबारा से बाहर आ जाती है। आफ्टर हर विंटर स्लीप, मौसम गर्मा गुजर जाने के बाद जो कॉम्पलें होती हैं वो ये पैगाम लाती हैं कि जो है बाहर आने वाली है, सब पत्तों पर फिर, दरख्तों पर फिर पत्ते लगेंगे, फूल लगेंगे। आई फील द डिलाइटफुल velvety texture of a flower,
میں جو ہے جب ایک پھول کو چھوتی ہوں تو مجھے اس کی نرم و نزاکت جو ہے اس کا بھرپور احساس ہوتا ہے. اینڈ اس کی بناوٹ کا، اس کے خد و خال کا بھرپور احساس ہوتا ہے. اینڈ ڈسکور اٹس ریمارکیبل کنولیوشنس، اور یہ بھی کنولیوشنس بناوٹ ہے، اس کی پیچیدگی، اس کی پیچیدہ بناوٹ اور ریمارکیبل جو کہ بہت ہی حیران کن پیچیدہ قسم کی بناوٹ ہے، اس کو میں دریافت کر لیتی ہوں، اس کا مجھے پتہ چلتا ہے. اینڈ سم تھنگ آف دی میریکل آف نیچر از ریویلڈ ٹو می، اور اس کے ذریعے سے قدرت کا ایک معجزہ جو ہے مجھ پر عیاں ہوتا ہے، یعنی مجھے دکھنے لگتا ہے. یعنی مجھے انبلیویبل چیزیں جو ہیں وہ میرے نوٹس میں آتی ہیں. اوکیجنلی، کبھی کبھار، if I am fortunate، اگر میری قسمت اچھی ہو، I place my hand gently on a small tree، میں ایک چھوٹے درخت پر اپنا ہاتھ رکھتی ہوں. And feel the happy quiver of a bird، اور پرندے کے گیت کی تھرتھراہٹ کو محسوس کرتی ہوں. In full song، جب وہ گا رہا ہوتا ہے. So I am delighted to have a cool waters of a brook، کہ جو جھرنے ہوتے ہیں، ندی نالے جو ہوتے ہیں، ان کے ٹھنڈے صاف پانی سے مجھے خوشی ملتی ہے. رش تھرو مائی اوپن فنگرز، جب وہ میرے ہاتھ کی کھلی انگلیوں میں سے گزرتا ہے. ٹو می، میرے لیے، a lush carpet of pine needles اور spongy grass is more welcome، میرے لیے یہ جو گھاس کا جو فرش ہے، اس پر تنکے بھی ہوتے ہیں، یہ زیادہ اچھا ہے دین دی موسٹ luxurious پرشین رگ، ایران کے بنے ہوئے خوبصورت قیمتی قالین سے زیادہ اچھا مجھے معلوم ہوتا ہے. ٹو می، میرے لیے، دا پیجنٹ آف سیزنس، یعنی مختلف جو موسم ہیں ان کے مناظر، از تھرلنگ اینڈ unending ڈرامہ، یہ بہت ہی خوشگوار، نہ ختم ہونے والا ایک منظر ہے. The action of which streams through my fingertips، the action of which، ہاں، جس کا ایکشن جو ہے streams through my fingertips، میری انگلیوں کی ٹپس کو چھوتا ہوا گزر جاتا ہے. یہ پانی کی بات ہو رہی ہے، ڈرامہ ہے، جن کا نظارہ میں اپنی انگلیوں کے پوروں کے ذریعے محسوس کرتی ہوں. یا جب اس کے ہاتھوں کی انگلیاں پانی کو جب چھوتی ہیں تو وہ مختلف موسموں کے بدلتے ہوئے کیفیات کا وہ سوچ سکتی ہے، امیجن کر سکتی ہے. If I were the president of a university، اگر میں کسی یونیورسٹی کی سربراہ ہوتی، I should establish a compulsory course، میں لازمی طور پر ایک کورس متعارف کراتی in how to use your eyes، اپنی آنکھیں آپ کس طرح سے بھرپور طریقے سے استعمال کر سکتے ہیں. The professor would try to show his pupils، ایک پروفیسر جو ہیں وہ اپنے بچوں کو سمجھاتا how they could add joy into their lives، کہ اپنی زندگی میں کیسے خوشیاں زیادہ کر سکتے ہیں by really seeing what passes unnoticed before them، ان چیزوں کا وہ دیکھ کر جو ان کی توجہ حاصل کیے بغیر ہی ان کے سامنے سے گزر جاتی ہیں. He would try to awaken their dormant and sluggish faculties، وہ ان کی جو سوئی ہوئی صلاحیتیں جو ہیں ان کو جگانے کی کوشش کریں گے. یعنی اساتذہ جو ہیں اس کورس کے ذریعے بچوں کی ایسی سوئی ہوئی صلاحیتیں کہ وہ کسی چیز کو صحیح طرح سے دیکھتے ہیں لیکن اس کا نوٹس ہی نہیں لیتے ہیں، تو سوئی ہوئی صلاحیتوں کو جگائیں گے. لیں جی، یہ ہو گیا یہ لیسن یونٹ. ریلیٹڈ کویشچنس آنسرس، میرے لیے امپورٹنٹ چیز تو یہی ہے کہ بچے جو ہیں وہ انگلش کی ریڈنگ کریں. جتنی زیادہ ریڈنگ کریں گے اتنی زیادہ انگلش آئے گی. باقی جتنے بھی ہیں ایسے کر لیں، اب یوں کریں تو انگلش بہتر ہو جائے گی. وہ سارے فارمولے ٹھیک نہیں ہیں. آپ
بہت سے بچے جو ہیں اپنے نصاب سے علاوہ ہٹ کے دوسری کتابیں پڑھتے ہیں. میں ان کو ان کی جو اسٹوڈنٹ لائف ہے اس میں تو ریکمینڈ نہیں کرتا. آج کل تو ویسے ہی پڑھنے پڑھانے کی جو ہے ہیبٹس ہیں وہ ختم ہوتی جا رہی ہیں. ہم زیادہ تر جو ہیں ماحول سے ہی سیکھتے ہیں. تو ہمیں اس طرح کا ماحول جو ہے اگر نہیں ملتا تو ہم اکثر جو ہیں پھر ماحول بنا لیتے ہیں جس میں ریڈنگ جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے. تو چونکہ ابھی ایگزام ہوتے ہیں بچوں نے ظاہر ہے لکھنا پڑھنے کا بالکل زمانہ ختم نہیں ہوا ہے. تو آپ ریڈنگ تو باہر طور کرنی ہی ہے، بے شک لکھے نہ، لیکن آپ نے جو ہے ریڈنگ سے ہی بغیر ٹرانسلیشن کیے سمجھیں گے. عادت بنا لیں آپ نے ٹرانسلیشن نہیں کرنے اور اس کی صرف ریڈنگ کرنے ہیں، تو آپ کو اس کی جو سمجھ آئے گی آپ اردو میں آسانی سے لکھ سکتے ہیں، کیونکہ اردو میں آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہے. پڑھیں، سوچیں یہ کیا بات ہو رہی ہے، جو ہو رہی ہے اس کو لکھ دیں. ایک دو لفظ کی اگر اردو ٹرانسلیشن نہیں ہوگی تو کچھ نہیں ہوتا. How can you relate the underlined phrase with this paragraph؟ اچھا جی، آپ جو ہیں کس طرح سے جو کیا بھائی انڈر لائن فریزز کچھ جو ہیں لائنیں ہیں جو کہ کچھ الفاظ کے نیچے کچھ الفاظ یا لائن کشیدہ ہیں، یعنی کچھ الفاظ ان کے نیچے لائن لگی ہوئی ہے، تو ان کو اس پیراگراف سے کیسے آپ جو ہیں ریلیٹ کریں گی، یعنی ان کا تعلق قائم کریں گی. تو ایٹ ڈرنک اینڈ بی میری، اس کے نیچے لائن لگی ہوئی تھی، ہم نے پڑھا تھا مینس ٹو لیو ایچ ڈے ود ٹیسٹ اینڈ ویگر. اچھا جی، یعنی کھائیں پئیں پریشان کسی بھی چیز کے لیے پریشان نہ ہو، بے حسی کی زندگی گزاریں، اس کا مطلب یہ ہے. We should live each day with gentleness, vigor and keenness. یہ اس کا مطلب نہیں ہے. یہ ڈرنک اینڈ بی میری کا مطلب ہے کھاؤ پیو موج کرو. تو اس کا مطلب بے حسی کسی زندگی گزارنا ہے. تو کچھ لوگ جو ہیں یہ اپنا لیتے ہیں اس طرح کا اصول، کھاؤ پیو موج کرو، یعنی بے حسی والی زندگی گزارتے ہیں. ہماری بے حسی ہے کہ ہم اپنے ارد گرد کی چیزوں کا نوٹس ہی نہیں لیتے ہیں. Why is the arising of the sun so special for the author؟ جو چڑھتا ہوا سورج جو ہے وہ اس قدر اہم کیوں ہے رائٹر کے لیے؟ صبح کا منظر جو ہے. The arising of the sun has so special for the author because it can bring the dawn of day of new day and feel and see the beauty of nature. یہ ہم نے پڑھا تھا. What does the revelation of beauty mean to her؟ Revelation of beauty کا کیا مطلب ہے؟ The revelation of beauty means to her that she can feel the beauty of nature and the coming of the spring. Why has she no time to waste in longing؟ اس کے پاس وقت کیوں نہیں ہے کہ وہ اپنی ادھوری خواہشات کو یاد کریں. She has no time to waste in longing because there is much to see. ابھی بہت کچھ دیکھنا باقی ہے. She is an optimistic woman. تو اس سے اس کی پر امیدی جو ہے وہ ظاہر ہوتی ہے. What is meaning of the underlined phrase؟ کوئی ہے بھائی اور الفاظ ہیں جن کے نیچے لائن لگی ہے. فریز ہوتے ہیں نامکمل فکرہ، الفاظ ہوتے ہیں جو کہ مکمل فکرہ نہیں بناتے. The meaning of the underlined phrase is a thrilling and unending drama that has become dead and slow. ڈرامہ جو ختم ہو گیا، سلو ہو گیا ہے. The authoress feels the change of season. جو مصنفہ ہے وہ محسوس کرتی ہے بدلتے ہوئے موسموں کو. Like a continuous drama، جیسے کہ وہ مسلسل چلنے والا منظر ہو. Explain the difference between facilities, opportunities. سہولتیں اور مواقع جو ہیں ان کا کیا مطلب ہے؟ Facilities mean relaxations given to a person for a particular purpose. Opportunities ہیں opportunities mean a time given to a person to prove himself. For the teacher, while reading activity may be conducted
विद टेक्स्ट। ये तो हाँ तमाम जो लेसन है उनमें ये दिया गया हुआ है कि लेसन शुरू करने से पहले कोई सरगर्मी करें, ठीक है, या पढ़ने के दौरान कोई सरगर्मियाँ करें ताकि जो टेक्स्ट है उससे ताल्लुक जो है वो बन सके। और मोर while reading questions may be asked, पढ़ने के दौरान बच्चों से क्वेश्चन भी कर सकते हैं। Help students analyze the chronological order of arranging a paragraph the 4 to 8, 4 से 8 तक जो हैं पैराग्राफ्स हैं उनको उनकी सही तरतीब के साथ जो हैं लिखें। क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर, अब ये पता नहीं, क्रोनोलॉजिकल क्रोन तो साल होते हैं, ठीक है, टाइम के मुताबिक जो है उनको अरेंज करने, ऐसा ही कुछ होगा। अच्छा जी, नोट्स एंड कमेंट्स। हेलन केलर के बारे में है, राइटर जो है जिसने ये लिखा हुआ उसके बारे में है। हेलन केलर 1880 to 1968, रिसेंटली ये फौत हुई है। रिसेंटली से मुराद है क्या 68 से मतलब 50 साल हो गए गालबन इसको। आफ्टर एन इलनेस, Helen Keller, 1880 to 1968, after an illness was left behind, blind. अच्छा ये born blind नहीं थी, बीमार हुई थी, वो blind हो गई थी, and deaf और बहरी भी हो गई थी। At the age of 19 months, 19 महीने की थी, 19 महीने 1.5 साल की होगी जब वो blind हो गई। At the age of 7 years, 7 साल की उम्र में Annie Sullivan took charge of her, उसने उसकी देखभाल शुरू कर दी। She was a 20-year-old graduate of the Perkins School, Perkins School में 20 साल की एक ग्रेजुएट थी फॉर द ब्लाइंड, और यानी उसने तालीम हासिल कर रखी थी कि ब्लाइंड पीपल को कैसे हैंडल करना है। हेलन कैलर्स फॉर्मल एजुकेशन एंडेड, हेलन कैलर की रवायती तालीम तो ख़त्म हो गई। When she received, उसकी फॉर्मल, उसकी रवायती तालीम जो थी, एंड when she received her BA डिग्री, जब उसने अपनी BA की डिग्री हासिल कर ली तो उसकी रवायती तालीम ख़त्म हो गई, बट मुकम्मल हो गई मतलब। बट हेलन कैलर्स फॉर्मल एजुकेशन, कहते क्या भाई, but throughout her life, उसकी सारी ज़िंदगी, she continued to study. There are many publications to her credit. उसने बहुत सी किताबें लिखी हैं। During her lifetime, अपनी ज़िंदगी में she received awards of great distinction. उसने बहुत नुमायाँ इनामात भी हासिल किए। She showed the world that there are no boundaries to courage and faith. यानी हिम्मत और यकीन के सामने कोई रुकावटें नहीं है, बाउंड्रीज नहीं है। उसके बाद हेलन कैलर रिमार्केबल वुमन, बड़ी शानदार खतून थी, was masterfully portrayed the feelings, बड़े शानदार तरीके से उसने जो है पेश किया है एहसासात को, ऑफ द डिप्राइव्ड पीपल, जो महरूम लोग हैं उनके एहसासात को लिखा है। फिजिकल फिटनेस अकॉर्डिंग टू द ऑथर, मुसन्नफ़ा के मुताबिक ये जिस्मानी सेहतमंदी जो है ये सबून, ये एक नेमत है। लीस्ट अप्रिशिएटेड बाय, और ये इस नेमत को बहुत कम जो है समझा जाता है by those who are blessed by it, जिनको ये नेमत हासिल है, बहुत कम होता है कि वो इससे बाखबर हों कि ये एक बहुत बड़ी नेमत है सेहत जो है। अकॉर्डिंग टू हर, उसके मुताबिक वी मस्ट ऑलवेज रिमेन माइंडफुल, हमें हमेशा जो है ख्याल रखने वाला होना चाहिए ऑफ द ब्लेसिंग्स ऑफ अलमाइटी, अल्लाह की नेमतों का ख्याल रखने वाला होना चाहिए, मतलब शुक्रगुजारी करने वाला होना चाहिए। अच्छा जी, आ गया है वर्ड मीनिंग है। बार्क, ये दरख्त की छाल होती है बाहर की तरफ। बर्च एक किस्म का दरख्त है। चेस्टन, सजा से ठीक करना, सजा देकर ठीक करना या सजा से ठीक होना, ठीक है। डूम्ड,
अपनी बुरी किस्मत की तरफ बढ़ता हुआ, doomed. Inanimate, not living, okay, not alive. हरकत ना करने वाला, ठीक है. mellow मिठास होती है मेरे ख्याल में. Becomes less extreme in behavior. हाँ, mellow हो जाता है, उसके लहजे में मिठास आ जाती है. Pageant, pageant मंजर, a series of interesting events. और पैनोरामा मंजर ही है, ठीक है. और शैगी जो है ना, हमवार, having long and untidy hair. शैगी वो होता है जी, जो स्मूथ ना हो. और ब्रूक होगा, a mark made by moving a pen, brush, etc. स्ट्रोक है भाई, ब्रोक नहीं है. स्ट्रोक निशान जो पेन से या ब्रश से लगाया जाता है. टेक्सचर बनावट होती है, the feel of a fabric और substance. कोई चीज़ कैसे महसूस होती है, उसकी बनावट से कैसे महसूस होती है, उसको छू के पता चलता है. ओरल एक्टिविटीज, ज़बानी सरगर्मी क्या करनी है भाई. हैव अ डिस्कशन ऑन द फैसिलिटीज अवेलेबल टू आवर कंट्री फॉर स्पेशल चिल्ड्रन. हमारे जो हैं मुल्क में जो स्पेशल बच्चे जो हैं, यानी जो बिनाई वगैरह से महरूम होते हैं, उनके लिए क्या सहूलियात हैं. आर यू सेटिस्फाइड विद द अरेंजमेंट, से क्या आप उनसे मुतमिन हैं. Answer the following questions. और उसके बाद है, अच्छा जी, discuss the importance of cooperation with special children. जो स्पेशल चिल्ड्रन हैं, जो ब्लाइंड हैं या जो अनएबल टू स्पीक हैं, अनएबल टू हियर है, ऐसे बच्चों के साथ अगरचे गुजारा करना मुश्किल सा होता है. उनके रवैये में काफ़ी फ़र्क होता है, फीलिंग में काफ़ी फ़र्क होता है. तो उनके से किस तरह से गुजारा करना है, कैसे निमटना है वगैरह जी. आगे आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस हैं. हु वाज हेलन केलर. अमेरिकन वुमन थी भाई, राइटर थी. हेलन केलर वाज अ वुमन आफ्टर एन इलनेस, वाज लेफ्ट ब्लाइंड and deaf at the age of 19 months. At the age of 7 years, Annie Sullivan took charge of her. She was a 20-year-old graduate of the Perkins School for the Blind. Describe a thought expressed by the author in the first paragraph. अच्छा, ये हेलन केलर थी भाई, 20 इयर्स की. वो एनी सलवन, शायद एनी सलवन ही है. शी वॉज 20 इयर्स ओल्ड. या तो ये हेलन केलर जो है ग्रेजुएट है, इसने भी ग्रेजुएशन की थी, और ये शायद सलवन जो है उसकी बात हो रही है. नॉट क्लियर. डिस्क्राइब द थॉट एक्सप्रेस्ड बाय द ऑथर इन द फर्स्ट पैराग्राफ. हाँ भाई, इस तरह के सेंटेंसेस में अगर यहाँ पे इसका मतलब हेलन का, क्योंकि यहाँ पे बात हो रही है सलिवन, ठीक है, एनी सलवन की, उसने उसको संभाल लिया. अब ये वाली चीज है, या तो हेलन केलर है या एनी सलवन है. अगर यहाँ पे चेंज नहीं हुआ तो इसका मतलब है ये एनी सलिवन है. एनी सलिवन वाज 20 इयर्स ओल्ड, ग्रेजुएट ऑफ द परकिंस स्कूल फॉर द ब्लाइंड. अगर यहाँ पे शी का मतलब हेलन केलर होता तो यहाँ पे लिखा होना चाहिए था कि हेलन केलर वाज 20 इयर्स ओल्ड. ओके. Okay, describe the thought expressed by the author in the first paragraph. First paragraph में राइटर के जो ख्यालात हैं उनके बारे में बताएं. The thought expressed by the author is that I have thought, मैंने सोचा, that it would be an excellent value to live each day as if we should die tomorrow. Such an attitude would emphasize sharply the values of life. Teddy, what makes you feel that the author is sad and depressed? The author is sad and depressed that the people with sight can see little. ना can see तो नहीं है, बस see little, can नहीं आना चाहिए. Even though she can much better, she can see much better than people with sight. के लोग जो हैं बहुत कम जो हैं वो देखते हैं, मतलब देखते और बहुत कम याद रखते हैं, तवज्जो से नहीं देखते हैं, देखते हैं गुज़र लापरवाही से देखते हैं. तो जबकि वो ब्लाइंड होते हुए भी ज़्यादा अच्छे तरीके से चीज़ों को समझती हैं. How do you get an impression that she was a great admirer of nature?
She was a great admirer of nature. She visits nature and walks in the woods. Okay. Vesicles of plants reveal her nature to her. Vesicles होगा बनावट होगी. अगर people who are deprived of sight do sight not devoid of imagination. अच्छा लोग ये देख नहीं सकते उनकी imagination बहुत sharp होती है. Discuss referring to the text. इसके बारे में लिखें. कहाँ गया भाई? हाँ जी. Pageant of season is discuss हो गया. People who are deprived of sight and not devoid of imagination. Discuss referring to the text. I, who cannot see, can find hundreds of things to interest me through mere touch. I feel the delicate symmetry of a leaf. I pass my hands lovingly about the smooth skin of the silver birch. Question number 6 had to me, the pageant of seasons is an unending drama. Comment. The phrase tells that the pageant of season is unending drama. Change in the season is endless. Yes, seasons go on changing. For the teacher, teacher क्या करे जी? Help students summarize the main points of the discussion for the benefit of the whole group. ये जो हैं मेन पॉइंट्स जो हैं डिस्कशन के वो लिख दी जाए. We read the life history of Helen Keller, arrange the details in chronological order. Helen Adams Keller was born on June 27, 1880 in Tuscumbia, Alabama. Keller was not born blind and deaf. It was not until she was 19 months old that she contracted an illness. In March 1887, Annie Sullivan began to teach Helen to con- until she was 19 months old that she contracted an illness. ये contracted an illness. I think contracted होगा, ठीक है? In March 1887, Annie Sullivan began to teach Helen to communicate by spelling words into her mind. Starting in May 1888, Keller arranged the Perkins Institute for the Blind. Attended. The Keller ने attended to the Perkins School for the Blind. In 1894, Helen Keller moved to New York to attend the Wright Humason School for the Deaf. In 1896, she returned to Massachusetts and Keller entered the Cambridge College for Young Ladies before gaining admittance in 1900 to Radcliffe College. In 1904, at the age of 24, Keller graduated from Radcliffe, becoming the first deaf-blind person to earn a Bachelor of Arts degree. Keller wrote The World I Live in 1908, giving readers an insight into how she felt around the world. Out of the Dark, a series of essays on socialism was published in 1913. Her spiritual autobiography, My Religion, was published in 1927. Keller suffered a series of
Stokes in 1961 and spent the last years of her life at her home. On September 14, 1964, President Lyndon B. Johnson awarded her the Presidential Medal of Freedom. In 1965, she was elected to the National Women's Hall of Fame at the New York World's Fair. Keller died in her sleep on June 1, 1968, at her home. अच्छा जी, ये सारी इंफॉर्मेशन दी हैं, टाइमलाइन बनाकर दी हैं, वो पेश की गई हैं. 1880 she returned to Massachusetts. 1887 President Lincoln B. Johnson awarded her the Presidential Medal of Freedom. आजकल सीवी इस तरह से भी तैयार किए जाते हैं भाई. 1896 Sullivan began to teach Helen. है ये प्रेसिडेंट. अच्छा जी, 1913 Keller died. 1913. ये Keller कौन थी जो died? अच्छा जी, ये कहीं एक्सरसाइज तो नहीं है, मुझे लग रहा है आगे पीछे करके दिया मैं. इसको क्या हुआ? अच्छा ये गड़बड़ है भाई. 1880 में शी रिटर्न टू मैसेच्यूसेट्स. नहीं भाई, 1880 में तो पैदा हुई थी. ओके, 1880 में पैदा हुई थी. ये गलत आगे पीछे करके दिया मैं, ठीक है. तो ऐसे गलत क्यों देने की क्या जरूरत पड़ी थी? आंसर ये है, ठीक है. ओहो, ये सारा इसको लिखे मैं. और ये सर की ये मैं इस तरह की ये एक्सरसाइज जो क्वेश्चन बनाते हैं ये बिल्कुल फजूल से हैं. मुझे बहुत गुस्सा आ रहा है, ठीक है. ऐसे ऐसे बनाने का क्या मतलब है भाई? ठीक है कि आप भी एक पसूड़ी में डाल दो काम का. वो क्या कहते हैं, अच्छे खासे नलकी को उसकी बना के, क्या नाम है, उलझा के धागा उसका, तो फिर क्या को के लो इसको सजाते रहो. ये कौन सी एक्सरसाइज है भाई? फजूल सी. एनी भाई, अभी मैं पढ़ के आया, मुझे लग रहा था, मैंने कहा ये कुछ गड़बड़ है. मैंने कहा शायद ठीक ही है, इसके बाद दिया हुआ टाइमलाइन बना दी हुई है, तो ये गलत थी भाई. आई एम सॉरी. अच्छा जी, मेरे जैसे बंदे को घुमा दिया. आम स्टूडेंट का क्या हाल होता होगा. आंसर. अच्छा, बॉर्न एंड अर्ली एजुकेशन 1888 to 1896, ये उसने तालीम हासिल की. हेलन एडम केलर was born on June 27, 1880 in Tuscumbia, Alabama, एक अमेरिका की स्टेट है. Helen Adams Keller was born on June 27, 1880 in, ये भी सेम ही है, Tuscumbia, Alabama. And Keller was not born blind. ये दो सेम सेंटेंस रिपीट हो गया, ऊपर नीचे सेम ही है, इसमें कोई चेंज तो नहीं है. अच्छा जी, उसके बाद है Keller was not born blind and deaf. It was not until she was 19 months old that she contracted होगा. She contacted an illness. In March 1887, and Sullivan began to teach Helen to communicate by spelling words into her hand. Starting in May 1888, Keller attended the Perkins Institute for the Blind in 1894. Again, her studies 1896 until 1900. In 1896, she returned to Massachusetts, and Keller entered the Cambridge School for Young Ladies before gaining admittance in 1900.
to Radcliffe College. In 1904, at the age of 24, Keller graduated from Radcliffe, becoming the first deaf-blind person to earn a Bachelor of Arts degree. As a writer, in 1908 to 1927, Keller wrote, The World I Live in, The World I Live in, 1908, giving readers an insight into how she felt about the world. Out of the Dark, a series of essays on socialism was published in 1913. Her spiritual autobiography, My Religion, was published in 1927. Suffered a series of strokes in 1961. Keller suffered a series of strokes in 1961 and spent the last years of her life at her home. Presidential Award 1964. On September 14, 1964, President Lyndon B. Johnson awarded her the Presidential Medal of Freedom. National Women's Hall of Fame 1965. In 1965, she was elected to the National Women's Hall of Fame at the New York World's Fair. Diantha Keller died in her sleep on June 1, 1968 at her home. Vocabulary. ये अब नए अल्फाज आ गए. Consult a dictionary to find the meanings of the given word. ये आगे भाई सबके meanings हैं दिए हुए हैं. Sluggish होता है lethargic, सुस्त. Quiver, tremble, कभी तारी होना. Animate, जिंदा करना, जिंदा होना. Panorama, नज़ारा, view. Buoyant, Zuckerberg, आगे floating, buoyant, Zuckerberg. Dormant, सोई हुई. Latent, पबीता. और manifold, गुनागुन, various, जिसकी manifold बहुत जिसकी कई तहें हों, तय तय. और convulsions, बलदार, difficulty, यानी जो डिज़ाइन होता है, फूल का जो पैटर्न होता है उसकी बात हो रही है, पेचीदा होता है. Kaleidoscopic, एक दूरबीन. Ever changing, ये मैंने आपको तस्वीर भी दिखाई थी. Epicurean, ऐश पसंद. Epicure. और impending, करीब आके होने वाली. Imminent. लो भाई, and circle the option that relates to the text. Apparently means apparently, obviously, clearly यही है. As it appears, clearly, obviously. ठीक है, तुम्हारे सारे क्या है? Apparently बदाहर तौर पर. As it appears, ये क्या है भाई? C लिखा हुआ है, clearly. मिलते जुलते हैं सारे. Clearly, apparently, बदाहर. पहले का C, मान लिया हमें क्या भाई? Manifold means different types, many layers, and objects. A. ये भी मेरे ख्याल में अंदाजे लगाए गए हैं भाई. Different types. Manifolds, many layers वाला तो ज़्यादा सूट करता है. An object, I don't know भाई. तीसरा जो है quiver means कप कपाना, कांपना. To demonstrate, ये तो नहीं हो सकता. To shake, slightly ये हो सकता है. To act amusingly, कब कपाना भाई. सी लिखा हुआ है. To act amusingly, quiver means. ये मुझे सही नहीं लग रहा भाई, मीनिंग जो दिए गए हैं. हाँ, आंसर इसमें गड़बड़ है. आगे for each of these words from the, मेरे मुताबिक क्या है मैं आपको बता देता हूँ. Apparently, clearly. ठीक है, clear या apparently clearly हो सकता है. Obviously, are manifold, many layers. Manifolds at different types. Manifold, different types. और quiver कब कपाना, shake slightly.
اور ڈیمونسٹریٹ نہیں ہے، ایکٹ انگویشلی، ہاں امیوزنگلی، ایکٹ امیوزنگلی. حد ہو گئی ہے بھائی اس سے کویشچن، یہ مصیبت. الٹے ایسے کویشچن بنانے کا کیا فائدہ بھائی؟ یہ پڑھے لکھے بندوں کو نہیں سمجھ آیا، 9 کلاس کے بچوں کو سمجھ آئیں گے کیا مل گیا تم لوگوں کو؟ پاگل ہو گئے ہو؟ حد ہو گئی ہے بھائی. گین میں بھی بس اندازے ہی لگایا، میں شاید ٹھیک ہی ہوں بھائی، کھانا پوری ہے. اچھا جی، اس کے بعد فار ایچ آف دیز، ہم سوری، ہو سکتا ہے کسی نے ٹھیک ہی لکھے ہوں، اور مجھے ان کی جو ہے کلیئر نہیں انڈرسٹینڈنگ ہو رہی، مجھے کچھ میں گڑبڑ آئی فیل لائک دس. فار ایچ آف دیز ورڈس فرام، اچھا یہ ہماری ایکسرسائز اس طرح کی بنا دیجیے ہیں، اچھے خاصے بندے کو یہ فیل ہونا شروع ہو جائے کہ اس کو کچھ نہیں آتا. تو 9 کلاس والے بچے کا کیا حال ہوگا جو قدم قدم کے ہر ایک ورڈ پڑھنے کے بعد وہ فیل کرتا ہے کہ وہ ویک ہے. حالانکہ اس کا میرے پہ کوئی زیادہ اثر تو نہیں ہوگا، مجھے پتا ہے واٹ آئی ایم. اور ریسر کی ایکسرسائز کا بھی کیا مطلب ہے، دیٹ آئی آلسو نو دیٹ. ایسی جو ایکسرسائزز ہیں ان کا فائدہ کم اور نقصان زیادہ ہوتا ہے. وہ کیمبرج والے اس طرح کی ایکسرسائز بنا دیتے ہیں اچھے خاصے بندے کو پاگل کرنے کے لیے. اچھا جس کے بعد سی، فار ایچ آف دیز ورڈس فرام دی پیسج گیو ون ورڈ اور شارٹ فریز which has the same meaning، جس کے سیم میننگ ہو بھائی. emphasize اس کا مطلب سٹریس، line 2. اور appreciate grateful، ٹھیک ہے. اور لش ہوتا ہے with rich taste، ٹھیک ہے. پیجنٹ، شوئی، سپلینڈڈ، ٹھیک ہوگا جی. گرامر میں آپ پھنسا دیں بھائی، لینگویج آئی نہیں، گرامر آگے رکھ دی. کنڈیشنز ٹائپ، کنڈیشنل ٹائپ 2، imaginary condition. اوکے، کنڈیشنلز آف دس، یہ میں بھائی بڑی مشکل سے یہ گرامر کے یہ لیسن پڑھ رہا ہوں، کیونکہ یہ فضائے سوائے انگریزی خراب کرنے کے کوئی کام نہیں کرتے. کیونکہ انگریزی میں ہمارا جو ہے مقصد جو ہے وہ انگلش کمیونیکیشن ہے، تاکہ ہم کسی سے بات چیت کر سکیں. ہم پروفیشنلزم کی طرف نہیں جا رہے. اگر ہم نے رات کو BBC میں خبریں پڑھنی ہوں، پھر ہمیں ایک پروفیشنلزم کا کورس جوائن کرنا پڑے گا، جس میں ہمیں وہ بتائیں گے کہ مختلف ٹیکنیکس ہیں، کہ کوئی بھی ہر کام کرنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے. خبریں کیسے پڑھنی ہیں، لباس کیسا ہونا چاہیے، دکھنا کیسی ہے، میک اپ کیسے ہونا ہے، ہوتا ہے کہ بندوں کو بھی میک اپ کیسے ہونا ہے، بیک گراؤنڈ ویو کیسا ہونا چاہیے، ٹیبل کیسی ہونی چاہیے، چیئر کیسی ہونی چاہیے، پھر اس کے بعد آواز کیسی ہونی چاہیے، پھر سپیڈ کتنی ہونی چاہیے. وہ تو ایک ٹیکنیکل باتیں ہیں، تب جا کے ایک BBC نیوز ریڈر بنتا ہے. اور ہمیں جو ہے جنہیں بیکری پہ جانا ہے وہاں جا کے انڈے خریدنے ہیں، تو اس کو وہاں پہ کیا ضرورت پڑی ایسی انگریزی کی. اچھا جی، کنڈیشنرز کیا ہوتے ہیں جی، دیکھ لیتے ہیں. کنڈیشنر میں بہت ہی تنگ ہوں، اور یہ بڑی خدا کا شکر کروں گا یہ لاسٹ والا لیسن جو ہے یہ ختم ہو جائے، ورنہ میں نے اتنا ٹائم نہیں دینا تھا. بس ریڈنگ کی فنش، اور ٹرانسلیشن میں نے آپ کے سامنے کر ہی دیا. کنڈیشنلز ہوتے ہیں اس میں اگر مگر چونکہ چنانچہ اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں. کنڈیشنلز آف دس ٹائپ آر یوزڈ when we talk about something which we do not expect to happen, or which is purely imaginative. Example: if I were the president of a university, I should establish a compulsory course in how to use your eyes. اچھا جی، if I کے ساتھ ور یوز ہوا ہے، اگر کوئی بات اس کا مطلب یہ ہے کہ she is not the president. اگر جو بات ہم کہہ رہے ہیں اگر میں ہوتا، اس کا مطلب میں نہیں ہوں. اگر میں ہوتا تو ایسی صورت میں ہم آواز کا استعمال نہیں کر سکتے بھائی، پہلے بتا دوں ور ہی ہوتا ہے، اس لیے آئی کے ساتھ ور لکھا ہوا ہے، ورنہ آئی باز ہوتا. جب ایسی صورت ہو، ہی ور ہوگا، شی ور ہوگا، سب کے ساتھ ور ہی ہوگا. اچھا، یہ بات اتنی سی بات بتانی تھی، اور سیکنڈ کنڈیشنل پتہ نہیں کیا. For the teacher, the students identify the structure and use of conditional type 2. اچھا جی، میں نے بتا دیا ویسے ہی آپ کو. Kinds of sentences. There are 3 kinds of sentences according to structure: simple, compound and complex. یہ نئی چیز آ گئی بھائی. ہاں، اتنی ساری انگریزی پڑھی ہے، فکر ہی بناتے ہیں ہم، یہ کبھی سوچے نہیں یہ کمپاؤنڈ ہے، کمپلیکس ہے، کیا ہے. سمپل سینٹینس:
All main clauses can stand as a simple sentence when the rest of the sentence is removed. Chalo example. Most of us take life for granted. Actually, when we are in the buoyant health, death is all but unimaginable. Actually, sometimes if it was as long as a year, and sometimes as short as 24 hours. In above examples, the main clause stand as a complete simple sentence even without the rest of the sentence. Compound clause क्या है भाई? A compound sentence contains two or more main clauses. चलो इसी चक्कर में अब बंदा इसको सीखना शुरू कर दे तो पढ़ चुका अंग्रेजी, बोली इंग्लिश उसने पे. Night came on and the room grew dark. He is rich, yet he is not happy. अच्छा जी, complex. Night came on and the room grew dark. दो सेंटेंस जुड़े हो तो कंपाउंड हो जाता है जी. Complex sentence. A complex sentence consists of one or more main clauses and one or more subordinate clauses. ये complex हो गया. अच्छा जी, उसके बाद है एग्जाम्पल. छोटे सेंटेंस सिंपल सेंटेंसेस होते हैं, बड़े सेंटेंस ये कंपाउंड ये कम्प्लेक्स हो गया. अच्छा जी, ऐसी को बात है. एग्जाम्पल्स. It is the same old story of not being grateful for what we have until we lose it. Okay, if I were the president of a university, I should establish a compulsory course in how to use eyes. Use your eyes. आगे है complete the following conditionals. कर दिए हुए हैं. If I were the education minister, I would have made education free. ये ठीक है. अगर if I were the president of the education minister, I would more concentrate on performance of the student rather than on their performance in the examination. Maybe I would say no exam, only attending of the school attending and then demonstration. That should be more important. If you had a degree, you would get this position. ये दो दफा रिपीट हो गया भाई. ठीक है, you would get first position. ये ठीक है. ये कोई क्लास है भाई, subordinate. If you work hard, you would get first position. चलो. If he stopped smoking, he would enjoy a good health. We could win the match if I played आना भाई. पास्ट में S+1 नहीं आता. If I played hard, ठीक है, अगर मैंने अच्छा खेला होता हम सीख सकते थे. ये played आना भाई. हम For the teacher, अब टीचर को नया काम मिल गया. Help them identify and differentiate between simple, compound and complex sentences. तो इसके बाद क्या होगा भाई? क्या बन जाएगा? सीधी सी बात भाई, छोटे सेंटेंस सिंपल है, लंबे सेंटेंस या कंपाउंड कम्प्लेक्स दोनों में से एक है. तो ज़्यादा ही लंबा जो है वो कम्प्लेक्स है, और दरमियाने दर्जे का जो सेंटेंसेस है वो कंपाउंड है, और जो नॉर्मल लेंथ का सेंटेंस है वो सिंपल है. छोटा सेंटेंस सिंपल है. हद हो गई भाई. अच्छा जी, अब नहीं एक बच्चे को पता ये कंपाउंड है तो इससे क्या फर्क पड़ता है भाई? मुझे तो आज तक नहीं पता. कुछ नहीं होता, ऐसे ही रुकावटें हैं. अब ये दीवार फलांग के दिखाओ. एक बच्चे ऐसे फजूल कामों से कराते हैं. एक बच्चे को होमवर्क दे दिया, ले बिल्ली है इसके बाल गिनो. अब वो घर में बच्चे मासूम होते हैं, उसने गिनने शुरू कर दिए दुम से लेकर अभी दुम ही गिनी थी. ठीक है, तो बहरहाल उसके बाद वो डरता डरता उसने जो है उसके बाकी बाल ऐसे ही अंदाजे से ही लिख दिए गए.
पता नहीं कितने बिलियन बाल जो है वो उसने काउंट किए जी बिल्ली के कितने बाल हैं। आप टीचर तो कह सकते हैं नहीं थे तो है ही नहीं, तुमने तो गलत लिखा है। अगर उसके पास टीचर के पास कोई मशीन है तो मशीन से तो जल्दी काउंट कर लेगा, बच्चे के पास तो नहीं है। तो बच्चा जो है वो ज़ाहिर है ही फेल्ट गिल्टी, उन्होंने कहा इतना सारा दुम के बाल ही नहीं ख़त्म हुए थे, अभी सारी बिल्ली पड़ी हुई थी। उसने भी चालाकी की, उसने ऐसे ही को अंदाजे से नंबर लिख लिया, को बिलियन ट्रिलियन लिख लिया होगा इतने बाल हैं। हाँ, वो लेके चला गया वहाँ पे स्कूल में। जब टीचर ने पूछा होमवर्क तो उसने बताया जी किसी बच्चे ने नहीं लिखा हुआ था, उसने बता दिया इतने। तो टीचर ने पूछा कैसे, उसने कहा मैंने तो इसको काउंट करके लिखा है। उसने कहा कसम खाओ, उसने कसम खा ली, दुम तक तो उसने काउंट किए हुए थे, बाकी सारी बिल्ली तो काउंट नहीं की थी। अब ये है, आप टीचर को और तो कुछ सूझा नहीं, तो उसने कहा अच्छा तुमने ये व्हाइट वाली बिल्ली के बाल गिने थे, तो नेक्स्ट तुम्हारा होमवर्क है तुम ब्लैक वाली बिल्ली के बाल गिन कर लाओ। हाथ धोगे भाई, उससे क्या फर्क पड़ता भाई। तो इस तरह के जो होमवर्क रहती है पटोसियाँ, और एक दीवार फलांगो उसके बाद एक और फलांगो, फिर ये भी इसका कोई मतलब नहीं है सिवाय इसके कि बच्चा अंग्रेजी छोड़ के भाग जाए और वो अंग्रेजी में पास ना हो। और यही एक वजह है कि हम अंग्रेजी, बहुत से बच्चे जो हमारे अंग्रेजी में फेल हो जाते हैं, बल्कि यूँ कहना चाहिए फेल कर दिए जाते हैं, ताकि उसको एक काबिल ही नहीं बनाया जाता कि वो इम्तहान पास करें। अच्छा जी, उसके बाद if you were if you work hard you will succeed, ये भी प्रेजेंट है, ठीक है। जी, अच्छा जी, if you speak the truth I shall forgive you, ये भी ठीक है, प्रेजेंट और विल जो है कंबाइन हो सकते हैं। if he had, ये पास्ट है, ठीक है, पास्ट के साइन आएंगे, ठीक है, would। if he had walked fast he would have caught the train, इसको कंसिडर करेंगे, ये है साइन ऑफ पास्ट, ये नहीं है, हैव नहीं है। अच्छा जी, वो इम्तिहान में पास हो गया होता, ठीक है। अच्छा जी, उसके बाद क्या है जी, घंटा 17 मिनट की वीडियो हो गई है। मैच द हाउस टू मेक कंप्लीट सेंटेंस, चलो जी, शुक्र है आंसर लिखे हुए हैं। इफ यू हैड नॉट ड्रंक वाटर फ्रॉम दैट वेल यू वुडंट हैव फॉलन इल। अच्छा, इसमें एक बात, ये पास्ट है, ये पास्ट आएगा। अच्छा, if you ate sweets, ये भी पास्ट मैच हो गया इसके साथ। if you ate sweet all the time your teeth would go bad, ठीक है। ये प्रेजेंट है, पर इसके साथ देखें प्रेजेंट मैच होगा, ये सारे प्रेजेंट ही आगे आ रहे हैं मेरे ख्याल में। Okay, if you don't use a mosquito net you may catch malaria. If you don't keep food in the fridge it will go bad in a hot weather. If you cycle with things in your hand, you may fall off. If you wave the stick in the air, you may आना चाहिए, might नहीं, you might hit some, may आएगा, you may hit somebody's head, अगर ये might लिखा ये गलत है भाई, may आना चाहिए। अगर करते हो तो ऐसा होगा, might कहाँ से आएगा, might तो past होता है, could की एक शक्ल है। Sometimes I have thought that it would be an excellent rule to live each day as if we should die tomorrow. तो ये complex है भाई, should का कोई ज़माना नहीं होता। यहाँ पे प्रेजेंट के बाद would लगा लिया, चलो ठीक है, चल जाएगा, ठीक है। बनता तो नहीं है वैसे, प्रेजेंट में पास्ट नहीं आना चाहिए, लेकिन चलो उसने हेलन केलर ने लिखा है, जाने दो। Perhaps I can best illustrate by imagining what I should most like to see if I if I was given, war होना चाहिए, चलो was, if I was given the use of my eyes, say for just 3 days. अच्छा जी, हाँ, if I were का मैंने वर इसलिए कहा क्योंकि उसको 3 दिन मिले ही नहीं है, ठीक है, इसलिए तो वर ही आना चाहिए था, इमेजिनेटिव है, ठीक है, अभी खुद ही तो बताया उसने,
تو یہاں پہ کس نے آواز لکھی ہے چلو جانے دو یہ بھی اجازت ہے. تو اس طرح کی ان اپروپریٹس تو چلتی رہتی ہیں ٹھیک ہے ہم تمام لیول پہ. تو ہمیں سمجھ چونکہ آگے ہے اس لیے جانے دو. So the city becomes my destination. سمپل ہے یہ چھوٹا سینٹنس سمپل ہے درمیانے درجے کا جو ہے کمپاؤنڈ ہے اور سب سے بڑا جو لینتھی سینٹینسز ہے تقریباً 25-30 ورڈ کا جو ہے وہ کمپلیکس ہے. یہ آگے آگا. If I were the president of a university, I should establish compulsory course in how to use your eyes. اس میں should have ہونا چاہیے تھا زیادہ اچھا ہو جاتا. چلو مان لیا یہ بھی ہیلن کیلر نے لکھا جانے دو بھائی. Identify and write the simple compound and complex sentence in the given columns. چلو جی وہ پہلے بتا تو دیا پھر وہی یہ تو سارے چھوٹے چھوٹے ہیں سمپل ہی لگ رہے ہیں. اچھا جی. think he came to see me but I was not present at home. Compound. She wrote an article in the newspaper. Simple. We shall die one day or the other, for we are immortal. Okay, and they یہ complex ہوگا بھی اوپر والا جو ہے. They finished the work in time. Simple. My mother always prays for my success. یہ کون سا compound ہے بھائی؟ چلو my mother prays یہ simple ہو گیا. آگے always pray for my success. Okay, یہ compound ہو گیا جی. آگے they serve God well who saved his creatures. ٹھیک ہو گیا complex. I called him but he gave me no answer. Compound. A guest who stays a long time is not welcome. Complex. I soon returned home because I was upset. Simple. چلو جی. Identifying hyphens and dashes in the following sentences and mark in the relevant box. Acha. And the injured woman is 35 years old. یہاں کے کیے میں بھائی ٹھیک ہے. اچھا جی اس کے بعد آ گیا. ہاں اس میں 4 ایسے ہیں جہاں ہم نے ان میں ہائفن یوز ہوا ہے اور 4 ایسے ہیں جن میں ڈیش یوز ہوئی ہے. ٹھیک ہے. ہائفن اس وقت یوز ہوتا ہے جب دو الفاظ کو جوڑ کے ایک تیسرا نئی ڈفرینٹ میننگ دینے والا لفظ بناتے ہیں تب یوز کرتے ہیں. The injured woman is 35 years old. اچھا جی اب 30 کا علیحدہ میننگ ہے 5 کا علیحدہ میننگ ہے دونوں کو ملا کے 35 کا ڈیجٹ بنتا ہے جو کہ ایک ڈفرینٹ ڈیجٹ ہے. نہ تو وہ 30 ہے نہ وہ 5 ہے اس لیے ایک نیا ورڈ بنایا ہے تو درمیان میں ہائفن آئے گا. Mr. Aziz is a well-known person in town. اس میں بھی نیا ورڈ بنا ہے دو الفاظ کو جوڑ. The great-grandfather owned a big house in his hometown. Samina ate 3/4 of a large size pizza. آگے ڈیشز آئیں گی اس میں نیا ورڈ نہیں بنتا بھائی. You are the friend, the only friend who offered to help me. This is very important. Are you listening to me? We went to USA and met met a very old friend there. My neighbor wants us, my daughter, my son, and me to meet her guests. My neighbor wanted us, my daughter, my son, and me to meet her guests. Writing skills آگے اس کے بعد ہیں ختم ہونے والا شکر ہے. Summarize the author mean by saying the saying see you later. Explain in a paragraph.
By seeing sea little, the author means that of seeing a friend or not a keen observer of the object of nature. They do not know how seen properly. She visited a very good friend who had just returned from a long walk in the woods. She asked her what she had observed. Nothing in particular, she thinks. How is it possible that hundreds of things to interest me through mere chance? It often happens that most of us do not use our senses of seeing to have complete sight of all the objects of nature. What is the Epicurean motto discuss? ये पहले हम बता चुके हैं. याशी वाला ख्याल लापरवाही. The Epicurean motto is eat, drink and be merry. The Epicurean believe in merrymaking. They are not a keen observer of nature. They have no insight. Write a paragraph on the difficulties of the special child. A special child who is physically and mentally deprived has to face a lot of difficulties and problems in his life as there are no proper educational facilities available for the deaf children. The parents of these children have to take special care of them. After completing their education, it becomes very difficult for them to get proper jobs. They have to face biased and discriminating attitude from the persons who are physically fit. They have to face social adjustment problems in the society. How to write a book review of a simple story book. ये कैसे भाई ये पॉइंट याद रखें भाई अब ये कहाँ से हेलन केलर वाला 3 days to see ऐसे कहाँ ये कहाँ पता नहीं क्या मतलब है इसका. Write a summary to the summary of the book. A brief outline of the plot with a brief description of the characters. Evaluate the plot, character and setting. क्या करें अब? A brief outline the plot. Write summary of a book. अब हद हो गई है. कौन सी बुक? पहले तो जाएं बुक पढ़ें, फिर उसकी समरी लिखें, फिर आउटलाइन द पॉइंट करें. और कमाल है यार, कमाल है. गुड, बहुत अच्छा वर्क दे रहे हैं. बिल्ली के बाल गिरने वाले ही हैं. वो ऐसा ही काम है. हद हो गई है. यही काम अगर हम आपको दे दें, जाएं सारे शहर के एक शहर की मर्दमशुमारी करें और बताएं उसमें काम करने वाले कितने हैं, बूढ़े लोग कितने हैं, यंग कितने हैं, औरतें कितने हैं, मर्द कितने हैं, तो कर लेंगे आप. हद हो गई है. हमें ऐसे काम दिए जा रहे हैं, किताब पढ़ें, नोट्स बनाएं. हद है. और बच्चा है भाई 9 क्लास का, 8 मजमून है उसके, और सबको उसने बराबर तवज्जो देनी है. डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, आप उसका क्या बनाने लगे हो? हद हो गई है. इसीलिए मैं इन चीज़ों के बड़ा ज़बरदस्त खिलाफ. मुझे मिनिस्टर बन लेने तो सब कुछ ही ख़त्म कर दूंगा. ये पता नहीं कहाँ से ये लोग, और फिर पीएचडी की हुई है. आपने शुरू में आपने इनके देखें ज़रा कौन कौन से हाईली क्वालिफाइड लोग बैठे हैं और क्या हमें ये नसीहतें क्या कर रहे हैं. गैदर इन किसी से रास्ता नहीं पूछना चाहिए भाई. उल्टी साइड पे भेजता वो. बड़े मुख्तार तरीके से पूछें, अंदाज़ा लगाएं ये बंदा ठीक भी कह रहा है कि नहीं. ऐसे नहीं सुन सुना के चल पड़े. Okay, gather information about the author. Give your own opinion about what you liked and what you did not like. Revise and proofread the review. ये अब मैं बात इस पे मैंने कमेंट्स किए हैं, मैंने इससे इख्तलाफ किया. ये कहेंगे ओह हो गुनाह कर दिया, कोर्ट ऑफ कंटेम्प्ट लगा देंगे, कहते गलत कह दिया. अब मुझे बताएं, मैं भी आपको बताइए, सब कुछ सिखाएंगे, आपको सब कुछ सिखाएंगे. नहीं सिखाएंगे तो प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर के साइन नहीं दिखाएंगे. नहीं सिखाएंगे तो प्रॉपर यूज ऑफ वर्ब नहीं सिखाएंगे, जिसकी आपको कदम कदम पर ज़रूरत पड़नी है और जिसको ये लोग फॉलो करते हैं, जिस पर ये अमल करते हैं. ये चीज़ें बिल्कुल नहीं सिखाएंगे. इनको खुद पता भी नहीं है, अमल उस पर करते हैं. ठीक है कि नहीं? जैसे है हूँ हो, ये प्रेजेंट होता है, हम बताने में तो हो सकता है लेकिन इस पर अमल ज़रूर करते हैं. ठीक इसी तरह से ये चीज़ें हैं जो इन पर जो ज़रूरी हैं, जिन पर ये अमल करते हैं, वो नहीं बताएंगे. और दें किताब पढ़ें, नोट बनाएं, ये करें वो करें, तुम्हें क्या फ़ायदा होगा भाई?
اور جو کام کرنے والا ہے جس کو کتاب پڑھنے میں کتنا ٹائم لگ جائے آپ کو پتہ ہے؟ پہلے تھوڑی کتابیں بچے سے بیگ اٹھایا نہیں جاتا، اور یہ جو از ایلیمنٹ ہے کتاب ہے اس کو پڑھ کے نوٹس بنانے شروع کر دیں. حد ہو گئی یار، کمال ہو گئی. گیدر انفارمیشن اباؤٹ دی آتھر، ایک نوا پنگا، پہلے سنبھالے نہیں جا رہے. اچھا جی، گیو یور اوپینین اباؤٹ واٹ یو لائکڈ اینڈ واٹ یو ڈid not لائک. میں پڑھوں گا تب نا. ریوائز اینڈ پروف ریڈ دی وی ریویو. حد ہو گئی. یہ بھائی پروفیشنل آرٹیکل رائٹر لکھنے والے جو ہیں یہ ان کے لیے ہے، یہ ہر بچے کے لیے اس طرح کی چیزیں نہیں ہوتی. سیمپل بک ریویو آ گیا جی. دی اولڈ مین اینڈ دا سی دا ناول ٹیلس اس، یہ بھی کہیں سے کاپی کر کے ہی لگایا ہوا ہے، کون سا خود کسی نے لکھا ہونا. ہمارے ہاں اتنی ابلٹیز نہیں پائی جاتی. ادھر سے کاپی کرو، چھاپا مارو، آگے پیسٹ کر دو. دی ناول ٹیلس اس اباؤٹ اے لائف. میری جو اسکلس ہیں لینگویج ہے اور لٹریچر ہے. اب یہ جس بندے نے بھی یہ ایسے ایسے سیمپل بک ریویو بنایا، اس کو بیچارے کو پتہ بھی نہیں ہوگا اولڈ مین اینڈ دی سی ناول اچھا ہے کہ نہیں. اب یہ دیکھے وہ کہے گا بہت اچھا ناول ہے یہ، اس لیے کہے گا کہ اس نے نوبل پرائز جیت لیا تھا. دی یہ ناول جو ہے ایک ڈفرنٹ قسم کا ناول ہے، اور اس میں کوئی ہیرو ہی کوئی نہیں. پہلے سب سے بڑی بات ہے ہیرو ہی کوئی نہیں. اولڈ مین کو ہیرو بنا دیں گے. جو ہیرو اولڈ ہوتا ہے 84 ایئرس کا ہیرو ہوتا ہے، بس اس کو ہیرو بنا کے پیش کر دیا، جو بھی ہارا ہوا، مچھلی سے ہارا ہوا. دی اولڈ مین اینڈ دا سی، یہ ایک سائیکولوجیکل کیس ہے اولڈ مین اینڈ دا سی، اور اس کو ہیرو نہیں کہا جا سکتا. ہی از مس فٹ ان دس سوسائٹی. The novel tells us about the fisherman's heroic struggle with the nature. The fight begins when the old man Santiago looks a giant marlin after months without a catch. The old man puts up a powerful effort to conquer the huge fish, fighting exhaustion, hunger, injury, and even a group of sharks. شکر کرے بچ گیا، مچھلیوں کے ٹائر نہیں چڑھ گیا، کھا جانا تھا ان کا. دی ناول written in Hemingway simple style. Hemingway simple. Hemingway تو رائٹر ہے اس کا. Hemingway simple style is a timeless tale of courage and adventure. چلتا رہے گا بھائی. یہ ایک قسم کی جو ہے ایک آدمی کی سائیکالوجی ہے، اس نے اس کو پریزنٹ کی ہے، اور یہ ایک نیا تجربہ تھا ناول رائٹنگ میں. اس طرح کا ناول پہلے میں نے بھی بہت سے دیکھے ہیں، کبھی اس طرح کا ناول دیکھا تو نہیں. دس از ون آف اٹس ٹائپ. نئی چیز جو ہے اس نے انٹروڈیوس کروائی ہے، اینڈ دیٹ از، یہی ایک اسپیشل چیز ہے اس کے لیے. باقی اس کی بیوٹیز دیکھی جائیں، تھوڑے ورڈ، زیادہ الفاظ میں بات کم کی گئی ہے، یہ اس میں ایک ڈیفیکٹ ہے. لینگویج جو ہے، جو ایک ہوتا ہے کلاسیکل قسم کے ناول کی لینگویج، کلاسیسزم کو بالکل دھیان میں نہیں رکھا گیا. اور اس کا پلاٹ بھی جو ہے وہ بھی عجیب سا ہی ہے، ٹھیک ہے کہ نہیں. تو نہ اس کا کوئی کلائمیکس بھی نہیں ہے، شروع سے لے کے اینڈ تک ہم دیکھتے ہیں بوڑھے آدمی کی ڈیفیٹ ہی دیکھتے ہیں، اس کی ڈیفیکلٹیز دیکھتے ہیں، اس کا گڈ ٹائم ہم دیکھتے نہیں ہیں. وہ ایک پاسٹ ہے جس کی طرف اشارہ کیا جاتا ہے کہ ونس ہی انجوائڈ گڈ ٹائم. لوگ اس کی ریسپیکٹ کرتے تھے، اس کو ہیرو مانتے تھے، اور اس کو ورشپ کرتے تھے، ٹھیک ہے کہ نہیں. لیکن ایز ٹائم پاس تو وہ سارے اس کے خلاف ہو گئے. شاید وہ یہی انتظار کر رہے تھے کب یہ بوڑھا ہماری جان چھوڑے، ہم ایک نئے ہیرو جو ہیں ان کی طرف چلے جائیں. اوکے، اس کے بعد ہے جی ریڈ ای ہے. ریڈ اینی آف دس ٹیکسٹ ریٹن بائی ہیلن کیلر اینڈ رائٹ ریویو دا اسٹوری آف مائی لائف. اچھا، ابھی پہلے ایک اسٹوری کا اس نے کام دیا، کہہ رہا ہے یہ بھی پڑھو جا کے، اور ایک نیا ٹاسک دے دیا. اب اس کی اگر پورے کرتا رہیے تو کوئی نہ کوئی ڈرامہ ہمارے سامنے لکھتا رہے گا. 2 کتابیں پڑھو جا کے، پھر اس کے دا ورڈ آئی لیو ان، اور پھر اس کے جو ہیں جا کے کمنٹس لکھو. پاگل فالتو سمجھ لیا یا ویلا سمجھ لیا ہمیں؟ حد ہو گئی ہے. پتہ نہیں یہ لوگ کیا کر رہے ہیں، مجھے سمجھ نہیں آتی. پتہ نہیں کس نے کہاں سے انٹرنیٹ سے ایسی کوئی ایکسرسائز لے کے ڈال دی، انہوں نے تو اپنے نام لگا لی. حد ہو گئی ہے. اورل کمیونیکیشن یہ ڈائلاگ ہے، اس سے تو یہ فائدہ مند ہے جو اینڈ میں ڈائلاگ دیا ہوا ہے. لینگویج تو ہے کم از کم. I like to improve my English. Can you give me an advice? Of course. What about joining an English class? I have already joined one, but it is a difficult language.
कीप ट्राइंग, डोंट गिव अप। जिस तरह से ये पढ़ाई जा रही है ये वाकई बड़ी डिफिकल्ट है, ठीक है। बट हाउ कैन आई लर्न एट फास्ट, ये मेरी वीडियो देखा करो, जल्दी हो जाएगी। दो चीज़ें सीख लो, आइडेंटिफिकेशन ऑफ प्रेजेंट, पास्ट एंड फ्यूचर। यही तीन ज़माने हैं, 12 ज़माने नहीं होते, 12 टेंसेस नहीं होते, तीन टेंसेस हैं, प्रेजेंट, पास्ट एंड फ्यूचर। और इसके वो द प्रॉपर यूज़ ऑफ वर्ब फॉर्म। ये दो चीज़ें ना आई, अंग्रेज़ी नहीं आनी। मैं पहली बात बताऊँ, ये दो चीज़ें आ गई, जितना मर्जी करो, अंग्रेज़ी सीखने से कोई चीज़ रोक ही नहीं सकती। और इसके लिए अगर आपको मज़ीद इन्फॉर्मेशन चाहिए, मेरा नंबर है 0301 460 4168, 0301 460 4168। आप इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। तो आई विल ट्राई टू सेटिस्फाई योर क्यूरीज। एंड हाउ कैन आई लर्न इट फास्ट, हम कैसे सीख सकते हैं, बता दिया भाई, ठीक है। मेरी बातों को अहमियत दोगे तब फास्ट सीख। ये कहानी है, अगर आप 9 क्लास के स्टूडेंट हैं, आप सिर्फ इसी इंग्लिश पढ़ें, सिर्फ आप क्वेश्चन आंसर याद कर लें, कुछ और ना करें, कुछ भी ना करें। बाकी जितना पेपर आना है ऑन सी नहीं आना। अच्छा जी, बट हाउ कैन आई लर्न इट फास्ट, हाउ अबाउट वाचिंग इंग्लिश मूवीज एंड प्लेस ऑन टीवी। ठीक है, ये माहौल बनाने में हेल्प करते हैं, लेकिन फिर भी आपको पता होना चाहिए कि आपने कहाँ फोकस करना है। सारी मूवीज़ आपकी हेल्प के लिए नहीं है, ठीक है। सोशल मूवीज़ जो हैं वो मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं। लैंग्वेज सीखने के लिए बच्चों की लैंग्वेज जो है वहाँ से शुरू करें, ठीक है। बच्चे इंग्लिश सीख रहे होते हैं, तो दे स्पीक वेरी फास्ट, आई कांट फॉलो देम, तो स्पीड स्लो कर लो भाई। उसका टेक्स्ट मिल जाता है, ठीक है। और उसका हर वीडियो, जो आप वीडियो फिल्म देखनी है, उसका टेक्स्ट जो है वो ले लेंगे और उसको आप जो है नोट कर लें। उसके बाद मूवी देखें, टेक्स्ट की रीडिंग करें। रीडिंग इज़ द की टू स्पीकिंग। स्टार्ट रीडिंग गुड बुक्स। हेलो, हद हो गया। व्हाट एल्स, और क्या करूँ, मूवी देखता रहूँ, घर के सारे काम काज छोड़ दूँ और किताबें पढूँ और बाकी कोई काम ना करूँ। और क्या करना चाहिए? You should do language exercises on the internet. Some language websites can be accessed free of cost. That sounds like a good idea. I'll try it. Thanks. लो भाई, एक और आदमी ने। अच्छा, ये जो है ये एक्चुअली मोस्टली इस तरह की कंसेशन जो है, इसमें एक्सपर्टीज़ का ख्याल नहीं रखा जाता। कौन सा बंदा है, वो बंदे बात करें, मशवरा वो दें जिनके पास एनवायरनमेंट नहीं था, उन्होंने इंग्लिश लैंग्वेज सीखी और अब फिर वो बताएं। और जितने भी बंदे हैं जो एनवायरनमेंट से इंग्लिश नहीं सीखते हैं, उन वो एनवायरनमेंट बना के इंग्लिश सीखते हैं। एनवायरनमेंट कैसे बनता है? आप एक बुक लेते हैं, उसको लाउड रीडिंग करते हैं, खामोश रीडिंग से नहीं होता। लाउड रीडिंग करते हैं और दिमाग आपका इमेजिनेशन करता जाता है, सेंटेंस दिमाग में बिठाता जाता है। लैंग्वेज सीखते हैं, ग्रामर नहीं सीखते। ये पार्ट्स ऑफ स्पीच और चेंजिंग इनटू नेगेटिव और इंटेरोगेटिव और दिस और हर सेंटेंस का एक नाम, ये इल्म जो है ये बिल्कुल फजूल इल्म है और इसको ग्रामर का नाम दे दिया गया है। और शायद यही ग्रामर है, कि यही ग्रामर है तो इंतहाई फजूल है, ठीक है। बच्चों को ये सिखाएं, प्रॉपर यूज ऑफ प्रॉपर यूज ऑफ वर्ब फॉर्म सिखाएं और उनको आइडेंटिफिकेशन ऑफ प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर सिखा दें। दो चीज़ें सिखा दें, अगर हर बच्चा ही आपका अंग्रेज होगा। और आपके इतला के लिए कि इंग्लिश में 3 वर्ड, बी, बीन, बीइंग, अगर ये 3 लफ्ज़ अंग्रेज़ी में ना होते, किसी को अंग्रेज़ी की ट्यूशन की ज़रूरत ही पेश ना आती। और जितने बच्चे जो ये कहते हैं कि जी हमें अंग्रेज़ी नहीं आती, अंग्रेज़ी मुश्किल है, उनको बी, बीन, बीइंग का इस्तेमाल नहीं आ रहा होता। जिसको किसी से भी पूछ लें, बी, बीन, बीइंग का इस्तेमाल सिर्फ वो बंदे करेंगे जो एक्सपर्ट हैं, जो टीचर हैं। और हमारे सामने कोई बी, बीन, बीइंग का इस्तेमाल ठीक करता हो, तो मेरे जैसे बंदे हाथ खड़ा कर जाते हैं, पता चल जाता है कि ये टीचर ही है, स्टूडेंट नहीं है। तो अक्सर बी, बीन, बीइंग का या तो इस्तेमाल करेंगे ही नहीं, जो करेंगे तो गलत करेंगे, तो पता चल जाएगा कि ये जो बंदा जो है ये एक्सपर्ट नहीं है। तो दिस इज़ दे भाई। मज़ीद इन्फॉर्मेशन के लिए माय नंबर है 0301 460 4168। तो किसी किस्म की लैंग्वेज, आपने लैंग्वेज सीखनी हो, लैंग्वेज, लिटरेचर, लिटरेचर बहुत लेंथी कोर्स है, किसी काम नहीं आता भाई, ठीक है। एग्जामिनेशन आप पढ़ेंगे, बीए लिटरेचर रख लिया है, बहुत लेंथी कोर्स है। अगर अगर आप स्टिल शौकीन हैं तो उसमें लेक्चर दिए जा सकते हैं, लेकिन दे विल बी एक्सपेंसिव। लैंग्वेज है वो, अगर आपने ये लैंग्वेज सीखनी है, 1 से 2 माह का कोर्स है, तो उसकी पर मंथ जो है 8000 रुपीज़ फ़ीस है। ऑनलाइन कोर्स करवाया जा सकता है।
اگر آپ نے باقی کوئی بھی کورس کرنا ہو، آئلٹس کا کورس ہے اس کی 15,000 پر منتھ ہے، چلیں ہو سکتا ہے اس میں کمی بیشی کر دی جائے، ٹھیک ہے، اگر گروپ بن جاتا ہے تو پھر آسان ہو جاتا ہے، اگر 1 to 1 کرنا ہے تو 15,000 پر منتھ ہے، اور اسے 1 سے 2 ماہ میں اس کی بھی تیاری ہو جاتی ہے، لیکن شرط یہ ہے آپ کو پہلے لینگویج آتی ہو، اگر لینگویج نہیں آتی پھر اس کو بھی بڑا مشکل ہے بھائی، اس کو بھی ٹائم لگے گا، پھر یہ ایڈوائز کیا کرتا ہوں کہ پہلے لینگویج سیکھیں، اس کے بعد جو ہے آئلٹس کو سٹارٹ کریں۔ آئلٹس لینگویج کا ٹیسٹ نہیں ہے، اس میں ٹائٹل سے تو یہی ہے، یعنی ٹیسٹنگ انٹرنیشنل انگلش لینگویج ٹیسٹنگ سسٹم، تو لینگویج ٹیسٹنگ سسٹم نہیں ہے، اس میں تو ہرڈلس کریٹ کی گئی ہیں۔ ہرڈل کریٹنگ کا سسٹم جو ہے وہ جو ہے کیسے کرنا ہے، ہرڈل یہ جو ایک ٹیسٹ ہے جس میں ہرڈل کریٹ گئی ہیں اور آپ نے اس کو کلیئر کرنا ہے، مطلب انگریزی کے نام پہ ٹیسٹ کے نام پہ آتا ہے، وہ اس کی سرٹیفکیشن کے نام پہ آپ سے ڈالر بٹورنے والی بات ہے، پاؤنڈ دیں، ڈالر دیں، آپ لوکل کرنسی ان کے حوالے کر دیں، پھر وہ آپ کی سرٹیفکیٹ دیں گے جس کی بیس کے آپ کو باہر کسی یونیورسٹی میں داخلہ مل جائے گا، یہ ہے آپ کے بیلٹی جو ہے وہ کاؤنٹ نہیں کی جاتی۔ یہ حالانکہ بہتر یہ ہے کہ جو سسٹم ہے جان بوجھ کے اس طرح کے کورسز اور سسٹم کریٹ کیے جاتے ہیں آپ چونکہ، اور آپ سے اس کا فائدہ اٹھایا جاتا ہے۔ عربیوں کے لیے آئلٹس کو بہت نرم آئلٹس ہوگا، اس طرح کا آئلٹس نہیں ہوتا ہوگا، تو بہرحال انڈیا پاکستان کے کچھ لوگ جو ہیں بہت چونکہ سمجھدار کلیور ہوتے ہیں لیکن غریب ہوتے ہیں، اس لیے ان کے لیے اور جو ہے سختی پیدا کر دی جاتی ہے۔ آپ آئلٹس کے لیے وہ کون سا ایگزامینیشن 2 سال بعد اس کی ڈگری کینسل ہو جاتی ہے، خود ہی دے کے خود ہی اس کو انویلڈ کر دیتے ہیں، یہ بھی کمال ہے بھائی۔ اچھا چلیں یہ ہو گیا، اور مزید جو ہیں انگلش لینگویج لٹریچر کی، انگلش کے ریلیٹڈ کوئی بھی مسئلہ ہو، کنسلٹیشن کرنی ہو تو میرا نمبر 0301460468، یہ 9 کلاس کی بک ہے اور کافی لمبی، اس میں جو ہے فضول سی ایکسرسائز جو ہیں وہ دی گئی ہیں، ان کو کٹ شارٹ کریں، بڑا کام کرنا ہے آپ نے، اوپر سے اس کے ڈائلاگ کی بھی ضرورت نہیں رہے گی اگر آپ جو ہیں اپنی سٹوری کو جو ٹیکسٹ ہے اس کو فوکس کرتے ہیں۔ ایک کتاب 100 دفعہ پڑھیں بجائے اس کے کہ 100 کتابیں ایک دفعہ پڑھیں، یہ بالکل نہ کریں۔ آپ کے سلیبس کی کتاب ہے، 8 کتابیں آپ کے پاس پہلے ہی اور ہیں، فزکس ہے، کیمسٹری ہے، بیولوجی ہے، کمپیوٹر ہے، پتہ نہیں کیا کیا ہے، اور اردو انگلش وغیرہ تو وہ تو ہیں ہی، ساتھ باقی اسلامیات بھی ہے، تو پہلے ہی آپ کا برڈن بہت زیادہ ہے، تو آپ کا کام کو اتنا نہ پھیلائیں۔ انگریزی پہ بہت ٹکریں ماریں گے، 2-4 نمبر لے لیں گے، زیادہ اس سے زیادہ آپ کو نہیں ملنے، ایک دو ٹیچر بھی بڑے ہوتے ہیں نمبر کاٹنے والے، تو پھر باقی اگر زیادہ یہی ٹائم اگر سائنس کے سبجیکٹ کو دے دیں گے تو آپ کے ہو سکتا ہے 30 40 50 نمبر آپ کو زیادہ ملنے۔ نہیں جی، اب اجازت چاہتا ہوں، اپنا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں، گاڈ بلیس یو، ہیو اے نائس ٹائم، گڈ بائے۔